जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा जी, अपनी कोई अपडेट शुरू हो गया था मेरा लैपटॉप ये जूम की ना, जैसे ही मैंने जूम ऑन किया तो इसने शुरू कर दिया अपनी अपडेट्स को। आपके पास भी शायद आई होंगी। अच्छा जनाब, शुरू जी जी बोलिए। पता नहीं अपडेट्स हमें नजर नहीं आई, शायद आपकी तरफ से होंगी। हाँ शायद मेरे पास है, मैंने बाय किया हुआ है ना इसको, जी इसलिए मुझे टाइम चाहिए होता है। 2-2 घंटे क्लास लेनी होती है, उनका टाइम होता है 40 मिनट। चलिए, अब इसमें क्या है, हमने ये लेसन कर लिया था, लेसन नंबर 10 आज हमने करना है ना, ये वाला 11 सॉरी 11 जी। लेसन 10 हो गया था। अच्छा मुझे नहीं पता मैंने उसके ऊपर क्या नंबर लिखा था 9 लिखा था या 10 लिखा था। जो रिकॉर्डिंग दी थी ना पिछली दफा मैं करेक्ट कर दूंगी। चलिए पढ़ना शुरू करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। Okay. الدرس الهادي عشر lesson 11 यस مدرستي my school. هذه مدرستي. This is my school. هي قريبة من المسجد. It is close to the masjid. هي مدرسة كبيرة لها 3 أبواب. It this this it is a big school. It has 3 doors. यस أبوابها مفتوحة الآن. The doors are open right now. في المدرسة فصول كثيرة. In the school are many classrooms. هذا فصلنا. This is my classroom. Our classroom. وهو فصل واسع. And it is a clean classroom. فيه نافذتان كبيرتان. In it are 2 big windows. وفيه مكاتب وكراسي. And in it are desks and chairs. एक मिनट रुकना आनिया। मेरा क्वेश्चन है ना आपसे यहाँ पे ये कि ना ये मकातेबू और करासीयू क्यों है? ये आपका प्रूलर है ना, एक कुर्सी तो नहीं होती, एक डेस्क तो नहीं होता ना स्कूल में, क्लासरूम में। लेकिन ये बुन क्यों नहीं है? अच्छा ये क्यों नहीं है? बिन बिन हाँ ये है ना बिन। हाँ, तो अभी देखें अलिफ के बाद 3 लेटर आ रहे हैं ना, या इसमें अलिफ के बाद 2 लेटर आ रहे हैं, इसमें अलिफ के बाद जो है यहाँ भी 2, यहाँ पे 3 लेटर आ रहे हैं। ठीक है, तो अलिफ के बाद 2 लेटर हों या 3 लेटर हों तो फिर उसके ऊपर तनवीन नहीं लगा सकते। जैसे मकातिबु व करासियु, इस देखिए मैं आपको मिसालें देती हूँ। मैंने आपको बताया होगा मफाइलु और मफाइलु के वजन पे, है ना, बताया मफा नहीं यार अच्छा मफाइलु, देखें ये मफाइलु की तरह बना हुआ है ना, मफाइलु है ना, और ये वाला जो है ये मफाइलु की तरह बना हुआ है। यानी मैं आप दोबारा इसको लिखती हूँ, आप देखिएगा दोनों में डिफरेंस क्या है। मफाइलु, इसमें या आ रही है, ठीक है, तो ये अलिफ के बाद कितने लेटर हैं? 3 लेटर हैं। अलिफ के बाद 3 लेटर हैं और ये अलिफ के बाद 2 लेटर हैं। लेकिन एक इसमें कंडीशन और भी होती है कि जो अलिफ से पहले वाले 2 लेटर हैं उन दोनों पे जबर होगी। अच्छा। हाँ, उन दोनों पे जबर होगी, तो तब जाके वो क्या होगा। गैर मुनसरिफ का नाम बताया मैंने, गैर मुनसरिफ डिप्टोट, डिप्टोट, ये बताया आपने जी। हाँ, तो गैर मुनसरिफ जो होते हैं जैसे मरियम मुंह, औरतों के नाम जो होते हैं, इसी तरह उसामा तू, इसी तरह इमरान नू, आमिना तू, आमिना तू, हाँ, तो उसामा तू, तो इन पे क्या होता है, एक पेश आता है। अच्छा इब्राहिम, तनवीन नहीं आती ना, ये सारे डिफरेंस होते हैं। जी ठीक है, ये हम पहले पढ़ के आए, नई बात नहीं हमारे लिए। जी और जी इसके जी शब्द, अब ये बताया।
تو یہ مفاعلو اور مفاعلو کے دو وزن بھی بتائے تھے میں نے. اور یہ جو ہے الف کے یہ الف اس کو الف جمع کہتے ہیں, یہ پرولر کا الف ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد دو لیٹر ہوں جیسے مساجدو, مساجدو ہے نا, تو مساجد پیچھے دو میم اور سین ہے الف سے پہلے, اور زبر ہے, دونوں پہ زبر ہے, اور الف سے پہلے اور آگے کیا ہے, دو لیٹر ہیں, مساجدو مفاعلو. اور اسی طرح آپ کا مساکینو, مساکینو یا منادیلو, مندیل کی جمع منادیلو, ٹھیک ہے. تو وہ کیا ہوتے ہیں, یہ غیر منصرف ہوتے ہیں. تو جب بھی آپ دیکھیں گی آپ کو خود ہی پتہ چل جائے گا کہ یہاں پر ایک پیش آ رہی ہے, تنوین نہیں آ رہی, تو کیوں آ رہی ہے, کیونکہ الف آ رہا ہے, اور الف سے پہلے دو لیٹرز پہ زبر ہے, اور آگے دو لیٹر ہیں یا تین لیٹر ہے. اچھا, تو یہ کوئی رول ہوتا ہے, اس کا کوئی نام ہوتا ہے؟ ہاں, یہ غیر منصرف کا رول ہے نا, ڈپٹوٹ. دیکھیں ہر چیز جب چینج ہوتی ہے نا تو اس کی کوئی نہ کوئی وجہ ہوتی ہے. جیسے کتاب ان سے الکتابو ہوتا ہے, تو اس کی کیا ریزن ہے, اس کی ریزن کیا ہے کہ الف لام لگ گیا نا, تنوین گر گئی ہے نا, ایک دمہ آنے کی ریزن کیا ہے, الف لام لگ گیا. الف لام کی وجہ سے. ایسے ہی تو نہیں ہو سکتا نا کتاب ان سے کتابو کر دے. تو ایسے تو تب ہی ہوگا جب ہم اس کو مضاف بنائیں گے, کتاب اللہ ہی, جب اس کو مضاف بنائیں گے تو وہاں پہ ریزن کیا ہے, مضاف بن رہے ہیں, مضاف پہ تنوین نہیں آتی. اگر میں کتابوں کو ایسے ہی ایک پیج دیتی ہوں تو اس کے بھی پیچھے ریزن ہے, جی, یہ مضاف بن رہا ہے, کتاب اللہ ہی, ٹھیک ہے, کتاب ولدن, تو یہ مضاف بن رہا ہے, اس لیے اس کی ہر. اچھا, یہاں پر جب میں لگاتی ہوں محمد ان کی تنوین گراتی ہوں اور میں ایک پیش لگاتی ہوں, تو اس کے پیچھے کیا وجہ ہے, یا لگانا. یا لگا. تو بالکل اسی طرح یہ دیکھو مضاف, یہاں پر کیا ہے, یا لگایا ہے, الف لام لگایا تھا تو ایک پیش آئی تھی, اور اب یہ والی ایک پیش آ رہی ہے, تو یہ بغیر وجہ کے آ جائے گی, اس کی کوئی پیچھے وجہ نہیں ہوگی. ہاں, اس کی وجہ ہے. اس کی وجہ کیا ہے, یہ جو غیر منصرف کا رول لگائیں گے نا, دو وزن یعنی ہاں, مفاعلی یا الف کے بعد دو مفاعل. لیٹر یا الف کے بعد تین لیٹر. صحیح, تو اس کو دیکھیں فیہی سے کوئی فرق نہیں پڑتا. دیکھیں الف تو آتا ہے اقلام میں بھی آ رہا ہے نا, الف آ رہا ہے نا یہاں پہ, اور اس کے پیچھے تین لیٹر آ رہے ہیں, اقلام, تو یہاں پر تو الف کے بعد ایک ہی لیٹر آ رہا ہے نا, دو تو نہیں آ رہے نا, اس لیے تنوین آ رہی ہے اس کے اوپر. اور پیچھے بھی آپ دیکھیں دو زبر نہیں آ رہے, الف سے پہلے دو زبر نہیں آ رہے, یہ الف ہے کلام کا, دو زبر نہیں آ رہے, تین لیٹر آ رہے ہیں. تو جب آپ کے پیچھے دو لیٹر ہوں گے اور آگے الف کے بعد دو لیٹر, یا پیچھے والے دو لیٹر پہ زبر ہوگی اور الف کے بعد دو لیٹر ہوں گے یا تین لیٹر ہوں گے, تو وہ غیر منصرف ہوگی. لیکن اگر الف سے پہلے جیسے تین لیٹر ہیں, لیکن جو بالکل لاسٹ ٹو لیٹر ہوں گے ان کے اوپر زبر ہے, اور بعد والی کنڈیشن بھی فالو ہوتی ہے, ہوں گے ہی دو لیٹر, ہوں گے ہی دو نا. ہاں, ہوں گے دو, اور دو اس ہی کے ہو اوپر سکتے. زبر آئے گی, اور پھر الف کے بعد دو لیٹر یا تین لیٹر ہوں گے. اب دو صحیح, لیٹر یا تین لیٹر کی مثال آپ کو یہاں پہ دے دی, صحیح. تو یہ غیر منصرف ہے. اس لیے یہاں اس میں کیا وجہ ہے, یا ہے, اس میں کیا وجہ ہے, یہ مضاف بن رہا ہے. الکتابوں میں کیا وجہ ہے, ایک دمہ آنے کی, الف لام لگا ہے, ٹھیک ہے. لیکن یہاں پر کیا وجہ ہے, یہاں پہ کیا وجہ ہے, یہ غیر منصرف ہے, غیر منصرف. ڈپٹوٹ ہے, ٹھیک ہے. ڈپٹوٹ کا لفظ بچوں کو یاد کرا دیں. تو اب اس کے اوپر تنوین نہیں آ سکتی, پھر تنوین کہاں نہیں آ سکتی, یہ آپ کو پتا ہونا چاہیے. میں نے آپ کو بتا دیا, جہاں الف لام آئے گا آگے تنوین نہیں آئے گی, جہاں یا آئے گا آگے تنوین نہیں آئے گی, جہاں مضاف بن رہا ہوگا مضاف پہ بھی تنوین نہیں آتی. اور نمبر 4 چیز کیا ہے کہ وہ غیر منصرف ہوگا تو اس پہ تنوین نہیں آئے گی. اور غیر منصرف کی نشانیاں میں نے آپ کو بتا دی. الف ہوگا, الف کے پیچھے دو لیٹر ہوں گے, دونوں پہ زبر, اور آگے دو لیٹر ہوں گے یا تین لیٹر ہوں گے. اب جہاں پہ یہ دیکھیں گے اس کے اوپر آپ تنوین نہیں لگائیں گے. صحیح. جمع تو یہ فصول بھی ہے نا, اس کی تو تنوین آ رہی ہے, ٹھیک ہے. وہی نا, ویسے اگر ہم ویسے چلتے تو اس پہ آنی چاہیے تھی نا, یعنی دو زیر آنی چاہیے تھی, حرف جر والا رول لگنا چاہیے تھا. یہاں پہ آپ جر والا اگر یہ رول غیر منصرف نہ ہوتے. نہیں, کیوں یہاں پہ لگتا, بتائے مجھے, دو زیر کیوں لگتے,
نہیں اگر یہ جیسے آپ یہ لیٹرز نہ ہوتے نا, جیسے غیر منصرف والے نہ ہوتے, لیٹ سپوز ہم کہتے ہیں وہ فیہ فصول ہوتا نا, پھر جیسے اگر ہم فصول کی اگزامپل لے لیں اور اگر ہم فیہ کے بعد فصول لگاتے تو وہ وفیہ فصول ہو جاتا نا. نہیں نہیں, فصول تب ہوگا جب فصول سے پہلے حرف جر آئے گا. فی فصول ہے نا, فی ہی, ہاں فی ہی آ گیا تو فصول کو آپ نے نہیں چھوڑنا. صحیح ہے, وہ اس بیچ میں گیپ آ گیا نا, ضمیر آ گئی ہے. صحیح ہے, تو سمجھ صحیح ہے. تو اب آپ کا یہاں پہ دیکھیں, یہاں پر فی ہی صبورتن آ رہا ہے نا, صبورتن, تو فی کے بعد صبورت پہ زیر نہیں لگا سکتے کیونکہ بیچ میں ہو ضمیر آ گئی ہے. ٹھیک ہے, چلیں تو ڈائریکٹ آنا چاہیے نا حرف جر. اچھا, فی صبورتن کبیرتن, اٹ ہیز big blackboard. بچی کو قریب کریں, بچی بہت دور ہوگی. آواز نہیں آ رہی. نہیں, وہ بہت دور بیٹھی ہے, مائک سے بہت دور ہے. نہیں اب تو قریب ہو گئی ہے, بالکل قریب ہے اب تو. والیوم چیک کریں اپنا. اب ٹھیک ہے, اب صحیح, بولیے. هذا مكتب المدرس وذلك كرسيه. This is the teacher's desk and that is her chair. his chair. His chair. اچھا, کوئی اور مائک لے لے. ہاں, ایک ہی بات ہے, ایک ہی بات ہے, ذاکا ہو یا ذالکا ہو, ایک ہی بات ہے. یہ یوز ہوتا ہے, مطلب ذاکا یوز کرتے ہیں. ہاں ہو سکتا ہے, لکھ سکتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ پڑھی بیٹا یہاں سے. وتلك مكاتب الطلاب وكراسيهم. And that is then those are the students' chairs and their and those are the students' desks and their chairs. And their chairs. اس کا میننگ دوز کریں گے, and those are students' desks یا tables and their کراسیہم. اب کراسیہو دیکھا ہے آپ نے, الف کے پیچھے 2 لیٹر ہیں, ان پہ زبر آ رہی ہے, اور آگے جو ہیں 3 لیٹر ہیں, سین اور یا 2 دفعہ ہے, 3 لیٹر ہیں. تو یہ آپ کا غیر منصرف ہے, اور یہ مضاف بھی بن رہا ہے. اس کے اوپر 2 وجہ سے جو ہے نا ایک پیش آ رہی ہے, ایک تو مضاف بننے کی وجہ سے بھی آ رہی ہے, اور ایک جو ہے وہ غیر منصرف اس لیے بھی ایک پیش آ رہی ہے. آگے کیا ہے؟ مکتب المدرس کبیر و مکاتب الطلاب صغیرۃ. The teacher's desk is big and the students' desks are small. ٹھیک. اب دیکھیں اس میں آپ طلاب, یہ جمع, یہ صرف کس کی آ رہی ہے, طلاب کی آ رہی ہے یا مکاتب کی آ رہی ہے؟ یہ والی مکاتب کی آ رہی ہے, ٹھیک ہے نا. جی ہاں, طلاب کی ہوتی تو سیم آتی نا, صغار ان آتی. عاقل کی سیم آتی ہے, غیر عاقل کی جو ہوتی ہے وہ واحد مؤنث آتی ہے. چلے آگے پڑھیے. فی فصلنا 10 طلاب. In our classroom are 10 students. There are 10 students. There are 10. وهم من بلاد مختلفة. And they are from different countries. Good. هذا محمد
Muhammadun wa huwa minal Yabani. This is Muhammad and he is from Japan. Wa haza Khalidun wa huwa minas Sini. And this is Khalid and he is from China. Wa haza Ahmadu wa huwa minal Hindi. And this is Ahmad and he is from India. Wa haza Ibrahimu wa huwa min Ghana. And this is Ibrahim and he is from Ghana. Wa haza Ismailu wa huwa min Nigeria. And this is Ismail and he is from Nigeria. Wa haza Yusufu wa huwa min Inkaltara. And this is Yusuf and he is from England. Wa haza Bayramu wa huwa min Turkey. And this is Bayramu and he is from Turkey. Wa haza Ammarun wa huwa min Malaysia. And this is Ammar and he is from Malaysia. Wa haza Aliyun wa huwa min America. Wa haza Abu Bakr wa huwa min Russia. ठीक है, सही. अच्छा, and क्या है? हाजा अलीयुन, this is Ali, and this is Ali, and he is from America. हाजा अबू बकरिन, and this is Abu Bakr and he is from Russia, Russia. ठीक है. अच्छा, ये हो गया. अच्छा, अब इसमें आपने देखा, नोट किया है, कोई क्वेश्चन है इसमें से आपका? करें जी. इसमें ये जो अबू बकरिन है, आपकी आवाज दूर चली गई है अभी, आपका कुछ मसला हो रहा है आज. ये जो अबू बकरिन है ना, ये मुरक्कब है, इस वजह से बकरिन आया है. हाँ, मुरक्कब इजाफी है. सही है. जैसे अब्दुल्ला होता है ना, तो अब्दुल्ला ही है ना, दो वर्ड होते हैं ना, तो पहले पहले फलाम और तनवीन ना हो तो दूसरे के नीचे जेर आ जाती है, मुरक्कब इजाफी बन रहा है. अब्दुल्ला ही, इस पे तनवीन नहीं है, इस पे जेर आ रही. तो अबू बकर में भी ये वाले मरफू है और ये वाला मजरूर है. ठीक है. अबू जो है मरफू है. ये बहुत दमे के लिए है, ये बहुत दमा है यहाँ पे. वैसे भी आप देखें, अगर नाम भी लगाएं तो यहाँ पर पेश तो आ ही रही है ना, अबू बकर. अच्छा, और क्या नोट किया आपने इसमें? कुछ नामों पे तनवीन आ रही है और कुछ पे एक पेश आ रहा है. मोहम्मद पे भी आ रही है, अली यून पे भी तनवीन आ रही है, और दूसरे जो नेम है अली यून, वो और जो कुछ अरबिक और कुछ नॉन अरबिक नेम होते हैं ना. हाँ, तो ये अरबिक नेम जो है मर्दों के, इनके ऊपर क्या आ रही है? तनवीन आ रही है. जो नॉन अरबिक नेम है उनके ऊपर एक पेश आ रहा है. यूसुफ जो है नॉन अरबिक है, अहमदू नॉन अरबिक है. अब अहमदू जो है इसके ऊपर एक पेश आने की वजह दूसरी है. अहमदू पे अरबिक ने, आप इसको कह सकती है नॉन अरबिक नेम. ठीक है, इसलिए एक पेश आ रही है. आप इसको भी ऐसे ही समझ लेने के बाद मैं इसकी वजह भी बताऊंगी. ठीक है. अच्छा जनाब, इसके बाद आप देखेंगे मिन की वजह से यहाँ पर जेर नहीं आ रही, मजरूर नहीं हो रहा. मजरूर तो हो रहा है मिन की वजह से, बट नजर नहीं आ रही जेर, क्योंकि अलिफ लगा हुआ है आगे. तो कुछ ऐसे कंट्रीज नेम होते हैं जिनमें आप अलिफ लगा होता है आखिर में. तुर्किया, मलेशिया, कनाडा, अमेरिका, तो आप नहीं लगा सकते जेर. रूसिया नहीं लगा सकते. अच्छा, बाकी इसमें और क्या है? बिलादुन, बिलाद जो है ये गैर अकिल की जमा है, बिलाद है ना. और इसके बिलाद जमा है ना. मुख्तलिफतिन क्या है? ये गैर अकिल है, तो उसकी जो सिफ्त आ रही है वो सिंगुलर फेमिनिन आ रही है. ठीक है, सिंगुलर फेमिनिन आ रही है क्योंकि ये गैर अकिल है. ठीक है. और अकिल होता है यहाँ पे तो सेम आ रही होती है.
ٹھیک ہے. باقی دیکھیں اسماعیل یہ بھی نان عربک نیم ہے. بیرم ترکی کا نیم ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح آپ کا باقی اور نام بھی آئے ہوں گے یہاں پہ جن کے اوپر ایک پیش آ رہی ہے. تو ابراہیم یہ سارے کیا نان عربک نیم ہے اس لیے ان کے اوپر ایک پیش آ رہی ہے. تو ہر کام کی ایک وجہ ہوتی ہے. اچھا اب آگے آپ پڑھ لیں تھوڑا سا. ابھی ایک بچی رہتی ہے نا, کسی نے نہیں پڑھا؟ عریشہ پڑھے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہم من بلاد مختلفت. مختلفت. آپ کا جب آپ غلط پڑھتے ہیں نا آپ کے منہ سے نہیں نکلتا, روک دیتی ہے آپ کی زبان. مختلفت, ٹھیک ہے. اردو میں بھی بولتے ہیں نا مختلف, ہے نا, ڈفرینٹ جسے بولتے ہیں. تو ہم کیا بن جائے گا مبتدا, اور من بلاد مختلفت یہ پوری آپ کی خبر بن جائے گی. یہ پورا کمپلیٹ جملہ ہے. کمپلیٹ جملے کے دو پارٹ ہوتے ہیں. مبتدا جس سے جملے کی ابتدا ہو رہی ہوتی ہے, ٹھیک ہے, وہ مبتدا ہوتا ہے, اور باقی جو آ رہا ہوتا ہے وہ خبر آ رہی ہوتی ہے. تو بلاد مختلفت مرکب توصیفی بن رہا ہے. ٹھیک ہے. یہ منعوت ہے, یہ نعت ہے. تو یہ دونوں مرکب توصیفی بن کے من سے ملٹیپلائی ہو کے مرکب جاری بن رہا ہے پورا. اچھا آگے پڑھیے. وَلُغَاتُهُمْ وَلُغَتُهُمْ مُخْتَلِفَةٌ. لغات بیٹا یہ لغات ہے, لغات جمع ہے یہ. لغاتهم وَلُغَاتُهُمْ مُخْتَلِفَةٌ وَأَلْوَانُهُمْ مُخْتَلِفَةٌ. They are from different countries, their languages are different, and their race or skin color. colors Yeah. And their skin colors are different. colors are different. ٹھیک ہے. آگے. وَلَكِنْ دِينُهُمْ وَاحِدٌ. لیکن بٹ ہاں, ولیکن کا مطلب کیا ہے؟ بٹ. دینہم کیا ہے؟ واحد. Religion. The religion is one. آگے. وَرَبُّهُمْ وَاحِدٌ. And their God is one. وَنَبِيُّهُمْ وَاحِدٌ. And their messenger is one. وَقِبْلَتُهُمْ وَاحِدَةٌ. And their qibla is one. هُمْ مُسْلِمُونَ. They are Muslims. وَالْمُسْلِمُونَ إِخْوَةٌ. And the Muslims are brothers. اخوتن برادر, اخون کی جمع ہے. ٹھیک ہے. تو آپ کا یہاں مسلمون مبتدا ہے کیونکہ اس کے اوپر الف لام آ رہا ہے, اور اخوتن پہ الف لام نہیں آ رہا تو تنوین آ رہی ہے, یہ نکرہ ہے, یہ آپ کی خبر ہے. آگے. هذا مدرسون. This is our teacher. اسمه شيخ بلاد. اسمه الشيخ بلال. His name is Sheikh Bilal. وهو من سوريا. And he is from Syria. وهو رجل صالح. And he is a neck man. And he is a ہاں ٹھیک ہے, نیک آدمی ہے نا. آگے پڑھیے. نحن نحبه كثيرا. نحبه كثيرا. We love him a lot. We love him a lot. تو کی ضمیر کدھر جا رہی ہے؟ یہ والی مدرس کی طرف جا رہی ہے نا, اور شیخ بلال کی طرف جا رہی ہے. چاہے آپ مدرس کہہ لیں چاہے آپ شیخ بلال کہہ لیں, یہ ان کا نام ہے, دونوں کی طرف جا سکتی ہے. ٹھیک ہے. اور نحبو جو ہے کون ہے؟ وہ اسٹوڈینٹس ہیں.
नुहिब्बु में जो नहनु ज़मीर है वो स्टूडेंट की तरफ जा रही है। अच्छा अभी हम अच्छा, तमारीन करते इसमें हैं। मेरा एक क्वेश्चन है, हम्म, इसमें मेरा एक क्वेश्चन है कि इसमें ये जो अशेखु है ना, इसमें बुश तो अल क्यों आ रहा है शेखु? गुड क्वेश्चन। अच्छा इस्मुहु अश-शैखु बिलालन बिलालुन, तो ये मुरक्कब तौसीफी बन रहा है। मुरक्कब तौसीफी तो इसको नहीं कहना चाहिए, ठीक है, लेकिन ये क्या बन रहा है, ये आपका अशई, इसको चूंकि हमने लाना था, इसको हमने मार्फा लाना था तो हमें इसको भी मार्फा लाना पड़ा। आप इसको मुरक्कब तौसीफी समझ लें, मुरक्कब तौसीफी चारों हालतों में बराबर होता है, ठीक है। तो अगर हमने बिलाल लाना था तो हमें शेखुन तो नहीं कर सकते थे ना, यहाँ पे बिलाल मार्फा है, अलम है ना, अलम होने की वजह से वो मार्फा है, उसको अलिफ लाम की जरूरत नहीं है। तो हमें फिर उसके पीछे जो हमने जिसके बारे में बताया जा रहा है उसको भी मार्फा लाना है। तो यहाँ पे एक्चुअली तो ये मुरक्कब तौसीफी नहीं बन रहे, लेकिन जो भी ये बन रहे हैं मैं बताती हूँ कौन क्या बन रहे हैं आपस में, वो भी चारों हालतों में बराबर होते हैं। अच्छा, ये मार्फा है, ये मार्फा है, इसको मार्फा बनाने, ये शैखुन लगाते तो नकरा हो जाता, तो ये मार्फा था तो ये भी हमें मार्फा लगाना पड़ा अलिफ लाम के साथ। समझ आ रही है? अच्छा इसको जुमला तो आपका कंप्लीट हो गया ना, यहाँ पे इसमें अशैखु, या फिर आप यूं कह सकती हैं इसमें बिलालुन, तो जुमला तो कंप्लीट हो जाता, बात तो समझ आ जाती। लेकिन दो वर्ड क्यों लाए गए हैं, ताकि कोई कंफ्यूजन न रहे। ये वाला जो है शेख लाया गया और फिर बिलाल, क्योंकि शेख तो बहुत सारे होंगे ना स्कूल में, स्कॉलर तो बहुत सारे होंगे, तो कौन से शेख की बात हो रही है, कौन से इसमु वो शेख बिलाल। तो मैंने आपको पहले भी बताया कि इसको बदल कहते हैं, उसकी जरूरत नहीं होती लेकिन उसको लाया जाता है, ठीक है। तो आप इसको बदल बना लें या इसको बदल बना लें, दोनों में से एक बदल है। इसमु बिलाल, लेकिन साथ शेख भी लाना पड़ा, ठीक है। तो पूरा कंप्लीट करने के लिए, ताकि कोई कंफ्यूजन जो है वो क्रिएट ना हो, सही है। तो इस तरह का फिर हमें करना पड़ता है, तो इसको हम फिर बदल कहते हैं। मैंने आपको पिछली क्लास में शायद बताया था, मैंने बताया था कि जाअनी आया मेरे पास, अखू का, अगर मैं इतना भी कह दूं तो पूरा हो जाएगा ना जुमला, आया मेरे पास तुम्हारा भाई, है ना। लेकिन मैं आगे कहती हूँ हामिदुन, तो हामिदुन मैंने क्यों लगाया, कंफ्यूजन से बचने के लिए, क्योंकि भाई तो उसके बहुत सारे हो सकते हैं ना, 4 5 6 8 10, कोई कितने भी भाई हो सकते हैं ना। तो आप उसको बता रहे हैं कि मैं आया मेरे पास तुम्हारा भाई, तो अब ये इनफ नहीं है, जुमला तो पूरा हो गया, लेकिन कंफ्यूजन क्रिएट हुई है कि कौन सा भाई आया, तो फिर आपने हामिदुन लगाया उस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए। तो यहाँ पे भी शेख बहुत सारे हो सकते थे, अगर आप सिर्फ शेख कह देते तो कंफ्यूजन क्रिएट होती। नहीं, तो आपने बिलाल और आगे नाम बताया, सही है। और इन दोनों के ऊपर एक जैसा इराब आता है, ये भी मरफू है, ये भी मरफू है, या अफू भी मरफू है और हामिदुन भी मरफू है। इस अखू का कंफ्यूजन दूर करने के लिए हामिदुन लगाया गया, ताकि वाज़िया हो जाए बात, सही है, समझ आया। तो फिर हम इसको जो हमने बाद में लगाया इसको बदल कहते हैं, इसको भी बदल कहते हैं। सही। बदल मतलब बदल, आपको अगर इंग्लिश में ग्रामर में कहें तो क्या कहेंगे? सब्स्टिट्यूट कह लेना, जैसे अच्छा, आप छुट्टी पे अच्छा, जा ये रहे वही वाला बदल है। हैं, ये वही सब्स्टिट्यूट वाला बदल है, अच्छा, सब्स्टिट्यूट वाला।
جیسے میں ابھی آپ کو نہ پڑھاؤں لیکن میں جاتی ہوں کہیں ٹریولنگ کرتی ہوں, آپ کی کلاس مس نہ ہو تو میں اپنی بیٹی کو وہاں پہ بتا جاتی ہوں نا کہ یہ پڑھائیں گی, ٹھیک ہے, تو وہ بدل ہوں گی نا, سبسٹیٹیوٹ ہوں گی نا میرا, ہے نا. یا آپ کی بیٹی اسکول میں ٹیچنگ کرتی ہے, آپ خود کرتی ہیں, تو آپ چھٹیوں پہ جاتی ہیں تو آپ کا سبسٹیٹیوٹ رکھا جاتا ہے کہ نہیں رکھا جاتا, تو وہ بدل ہوتا ہے سبسٹیٹیوٹ. آپ یہ سارے نا ڈیفینیٹ انڈیفینیٹ یہ اسی میں ان کو بتا دیا کریں تاکہ یہ ان کو بھی سمجھ آ جائے, نہیں تو یہ بالکل ادھر ادھر دیکھنا شروع کر دیتی. ٹھیک ہے, تو اسم ہو ہز نیم از, ان کو بات سمجھ آ رہی ہوتی ہے, انہوں نے ٹرانسلیشن کتنا اچھا کیا ہے, یعنی ان کو ہاں لیکن میں بات چاہ رہی ہوں جیسے گرامر بھی سمجھیں, جیسے مجھے تو آ رہی ہوتی سمجھ, لیکن پھر جیسے گرامر بھی ان کو اچھا آ جائے گی نا, سمجھ ہاں لیں کہ گرامر میں کیا بولتے ہیں کس وجہ سے. ہاں وہ میں بتا دیتی ہوں جہاں ضرورت ہوتی ہے نا. جیسے یہاں پہ آپ دیکھیں ہوا کیا ہے, مبتدا ہے, اور منصوریہ کیا, یہ خبر بن رہی ہے, دونوں مل کے کیا بن رہے ہیں, اس کو ہم سبجیکٹ کہتے ہیں, اس کو آبجیکٹ کہتے ہیں, اس کو پریڈیکیٹ کہتے ہیں, پریڈیکیٹ. سبجیکٹ اور پریڈیکیٹ دونوں مل کے کیا ہے, وہ آپ کا کیا بن جاتا ہے, مبتدا خبر مل کے تو جملہ بن جاتا ہے. یہ جو آپ ہے کا ٹرانسلیشن لاتے ہیں نا, وہ اسی وجہ سے آتا ہے. وَهُوَ رَجُلٌ صَالِحٌ, مبتدا اینڈ یہ آگے خبر آ رہی ہے. یہاں پہ جو خبر آ رہی تھی مرکب جاری بن کے آ رہی ہے, یہاں پہ جو خبر آ رہی ہے یہ کیا بن رہی ہے, توصیفی. توصیفی بن رہی ہے. رجلن کے بعد صالحن صرف تاری. نحنو یہ مبتدا ہو گیا, نحبہ کثیرن یہ پوری خبر بن رہی. اب نحبہ جو ہے وہ نون نہیں ہے, وہ فعل ہے, ٹھیک ہے. احبا یحبو اور تحبو اور نحبو, ہے نا. نحبو ہم محبت کرتے ہیں اس سے, یعنی اپنے ٹیچر سے, کثیرن بہت زیادہ. تو نحبو جو ہے احبا, اس کا ماضی جو ہے احبا ہے. It's too early بٹ میں آپ کو بتا رہی ہوں یہ ورب ہے, یہ نون نہیں ہے. محبت کرتے ہیں, زمانہ آ گیا نا, زمانہ آ گیا نا اس میں. احبا اس کا جو مضارع بنے گا یحبو, اور پھر اس سے تحبو, تحبو بھی بنتا ہے, نحبو بھی بنتا ہے. میں نے بتایا تھا نا فعل کے شروع میں یا, تا, الف, نون 4 لیٹر لگاتے ہیں. یہ 4 لیٹر ادھر شروع میں لگاتے ہیں, الگ الگ میننگ ہوتے ہیں. یا کا میننگ کیا ہوتا ہے, ہی. تا کا میننگ ہوتا ہے یو, اس کا میننگ ہوتا ہے انا, آئی, اور اس کا میننگ ہوتا ہے وی. ٹھیک ہے, تو یہ سلولی آپ کو سب چیزیں پتہ چل جائیں گی. 4 لیٹر لگتے ہیں فعل سے پہلے, یا, تا, الف, نون, یتان. اگر جوڑیں تو یتان بنتا ہے. صحیح. یتان, یا, تا, الف, نون, اسی اس سے آتے ہیں. پہلے یا آتا ہے, پھر تا آتا ہے, پھر الف آتا ہے, پھر نون آتا ہے. تو نون آ جائے تو نحنو یحبہ, وہ محبت کرتا ہے. تحبہ تم محبت کرتے ہو, احبہ میں محبت کرتا ہوں اس سے, نحبہ ہم محبت کرتے ہیں اس سے. تو یہ جو میننگ چینج ہو رہا ہے نا, وہ اسی وجہ سے چینج, آگے کچھ چینج نہیں ہوگا, بس یہ شروع میں چینج ہوتا رہے گا حرف. ٹھیک ہے, یحبو سے سٹارٹ ہوگا, اور پھر تحبو, احبو, نحبو. اچھا, یہ ہم پہلے پڑھ آئے ہیں, یہ نئی چیز نہیں ہے جو میں آپ کو ابھی بتائی ہے, یہ ہم پڑھ چکے ہیں. تو ریویژن جو ضروری ہے نا, تھوڑا پیچھے سے. اچھا, ابھی ہم کرتے ہیں تمارین, بہت ہی آسان ہے انشاءاللہ. تھوڑی سی آپ کریں اور پھر تھوڑی سی ماما کر لیں گی. چلو ریشی آپ سٹارٹ کریں. Okay. أجب عن الأسئلة الآتية. Answer the following questions. آپ کی بچیاں بہت اچھی جا رہی ہیں, آپ گھبرائیں نہیں. اگر کہیں پہ بھی ان کا تھوڑا سا ہوتا ہے نا, تو آپ کو پتہ ہے نا, ان کو آپ کو کچھ کمی نظر نہیں آتی جب وہ پڑھتی ہیں. تو ٹرانسلیشن کتنا اچھا کاری ہوتی ہے, تو اس کا مطلب وہ سمجھ رہی ہیں باتوں کو. سمجھنا ضروری ہے. ہم گرامر کیوں کرتے ہیں, سمجھنے کے لیے کرتے ہیں نا.
ट्रांसलेशन करने के लिए हम ग्रामर करते हैं ना, तो वो ऑलरेडी वो सब सही कर रही हैं, तो उनको समझ आ रहा है। और फिर साथ साथ जैसे जैसे वो थोड़ी मैच्योर होंगी तो उनको ग्रामर का भी स्टार्ट करेंगे। अभी अगर बहुत ज्यादा, जिस तरह मैं अभी आपको बता देती हूँ, आप तो डाइजेस्ट कर लेती हैं, वो नहीं कर पाएंगे इतनी, तो उनको मैं उनके हिसाब से लेके चल रही हूँ, आपको मैं आपके हिसाब से लेके चल रही हूँ। क्योंकि आप बता रही होती ना, तो मतलब आपको भी पता, सारी चीजें पता ही तो होती है, तो मैं सोचती थी कि चलो ये एटलीस्ट इनके लिए को ज्यादा आपकी आवाज नहीं आ रही, आज आपके माइक को कुछ गड़बड़ है, आपकी आवाज बहुत दूर से आ रही है। जी, बस मैं यही कह रही थी कि वो अगर जैसे आप कोई वर्ड अगर इंग्लिश में बोल देंगी ना, तो इनके एटलीस्ट ये रहेगा कि वो मैं जरूर सुनते में बोलूंगी, रहेंगी वर्ड्स। वो मैं जरूर बोलूंगी। जी जी। बल्कि अगर आप कहती हैं तो मैं इंग्लिश की ग्रामर की, आप देखें ना, जब हम इसको लेसन को खत्म करते हैं तो पॉइंट्स टू रिमेम्बर आते हैं ना, पॉइंट्स टू रिमेम्बर आते हैं ना इंग्लिश में, कि नहीं आते, मुझे बताएं। जी आते हैं वो जी, हम सारी, करते भी हैं उसको रिवाइज। तो वो सारी ग्रामर ही तो पढ़ा रहे होते हैं इनको, तो मैं वो सारी ग्रामर ही पढ़ा रहे होते हैं, तो मैं उनको समझा भी देती हूँ, सही है, ठीक तो वो काफी है, इनफ है उनके लिए। वो ठीक इसीलिए एंड पे दिए हुए हैं कि जो भी हमने रूल सीखे हैं वहां पे हम सीख लें, तो आप घबराएं नहीं, ठीक बिल्कुल ठीक है। चले, सही है, अच्छा ठीक। जा आगे करें, पढ़िए क्वेश्चन नंबर 1। Okay. أين هذه المدرسة? Where is this school? هي قريبة من المسجد. كم بابا لها? नो बेटा, How many? नो, आपने कहा हिया, ठीक है, हिया नहीं कहेंगे। हाँ आप कह सकती हैं, लेकिन अगर आप कहें हाजी हिल मदरसतु तो ये भी कह सकती हैं, हाजी हिल मदरसतु करीबुन मिनल मस्जिदी, ठीक है ना। और आपने क्या किया, इसकी जगह आपने जमीर लगा दी हिया, एक्सीलेंट, हिया करीबुन मिनल, वेरी गुड, माशाल्लाह। तो ये भी कर सकते हैं, ये भी ऑप्शन है और ये भी ऑप्शन है कि इसकी जगह हम क्या कर दें, जमीर लगा दें। चलिए आगे करें, कम बाबन, كم بابا لها? How many doors does it have? لها ثلاثة أبواب. बिल्कुल ठीक है, अबवाबिन, सलासतु अबवाबिन। नेक्स्ट, مغلقة أبوابها الآن أم مفتوحة؟ مفتوحة. I don't know what that means. क्या What does it बोलेंगे, mean? मैं बताती हूँ। अब मुगलकतुन अबवाबुहा, ठीक है, आर इट्स डोर, इन या इज भी लगा सकते हैं, इज इट्स डोर क्लोज्ड नाउ, और ओ आर जो होता है ना या के लिए, या मफ्तूहतुन, या खुले हैं, उसके डोर बंद हैं या खुले हैं, समझ गए। Okay. मुगलकतुन अपोजिट है मफ्तूहतुन का, मफ्तूहतुन मुगलकतुन, ठीक है। चूंकि ये डोर आपका क्या है, गैर मुनसरिफ है ना, डिप्टोट है ना, अबवाब गैर आकिल है ना, गैर आकिल है ना, अबवाबुन। तो ये गैर आकिल के साथ हमेशा क्या आता है, जो भी चीज आएगी वो सिंगुलर फेमिनाइन आएगी, इसलिए प्रोनाउन भी सिंगुलर फेमिनाइन आ रहा है। मीनिंग देर का हो रहा है, देर का मीनिंग कर रहे हैं THEIR, है ना, यही होती है ना स्पेलिंग, EIR, देर। तो ये देर जो है ये सिंगुलर फेमिनाइन आ रहा है, क्योंकि अबवाब गैर आकिल है, तो उसका जो मुदाफिला बन रहा है ना, ये मुदाफ है, ये मुदाफिला है, देर डोर। मीनिंग आप हर डोर नहीं करेंगे, देर डोर। Okay. हाँ अब अच्छा, एक मिनट, देर डोर नहीं करेंगे, एक मिनट सबर। जो मदरसे की तरफ जा रही है ना, ये प्रोनाउन जो जा रही है, ये प्रोनाउन कहाँ जा रही है, मदरसे की तरफ जा रही है। मदरसा इस हाँ फेमिनाइन है, तो हाँ भी जमीर है, इट्स डोर कहेंगे, ठीक है, इट्स डोर। और अमुगलकतुन इज इट्स डोर क्लोज्ड नाउ आर ओपन,
ठीक है ना. अब Okay. इसका जवाब देना है. आपने कहना है أبوابها और हाँ अबवाबुहा أبوابها مفتوحة مفتوحة हाँ الآن. الآن. गुड. बस आगे पढ़िए. नंबर 4. كم نافذة في هذا الفصل? How many windows are in this class? فيه نافذتان. हाँ वेरी गुड. कबीरतानी नाफिजतानी कबीरतानी. फी ही क्यों कम कहा? फी ही क्यों कहा? क्योंकि वो क्या है, क्लासरूम है. ठीक है ना. तो क्लासरूम के लिए जो क्लासरूम वो है ना मैस्कुलिन है ना, तो उसके लिए ही वो की ज़मीर यूज कर रहे हैं. तो हम क्या कहेंगे? फी ही नाफिजतानी कबीरतानी. फी ही क्या बन जाएगा? आपकी खबर बन जाएगी फी ही, और इसमें जो मुब्तदा बनेगा वो बनेगा नाफिजतानी कबीरतानी. क्योंकि इसको नाफिजतानी अगर आप इसको खबर बना देते हैं नाफिजतानी नाफिजतानी, अगर इसको बना देते हैं खबर बना देते हैं तो इसको क्या बनाएंगे? इसको तो बनना ही खबर है. दो दो खबरें हो जाएंगी, दो दो न्यूज हो जाएंगी. तो फिर हमने क्या करना है? इसको खबर बनाना है और इसको मुब्तदा बनाना है. और कबीरतानी उसकी क्या होगी? नाफिजतानी. खिड़कियों की सिफ्त हो जाएगी. ठीक है. तो वो एडजेक्टिव हो जाएगा. तो नाफिजतानी कबीरतानी मुरकब तौसीफी बन के मुब्तदा बनेगा. मुअख्खर मुअख्खर. और ये क्या? खबर मुकद्दम बन गई. इसने खबर ही बनना है, जिसको जिधर भी लगा दें इसने खबर ही बनना है. अच्छा आगे पढ़िए. कम तालिबान. كم طالبا في هذا الفصل? How many students in this class? فيه 10 طلاب. अशरतु तुल्लाबिन. अशरतु क्यों कहा? क्योंकि Because तुल्लाबिन طلاب is तो वो आपका जमा आ रहा है, मुजक्कर आ रहा है, तो आपने अशरतु लगाया. देखिए और क्या चाहिए, क्या चाहिए आपको? और इतनी अच्छी तो वो कर रही हैं. अगर उनको समझ ना आ रहा होता तो ये सब कुछ ना कर पाती. ठीक है. उन्होंने इस पूरी की जगह फी ही लगा दिया और ये खबर बना दिया. इसको ये प्रेडिकेट है. और आगे क्या बनाना है? आगे आपने लगाना है कि स्टूडेंट्स कितने हैं. तो कितने स्टूडेंट्स हैं? 10 स्टूडेंट थे. तो अशरतु होता है. अशरतु तुल्लाबिन. जी. चलें नहीं आगे चलें. इतना ही है. और इससे अच्छा क्या आंसर हो सकता है? 100%. वेल डन. أكلهم thank you. أكلهم من بلد واحد. And how many from are all of them from one country? Then you say لا هم من what's it called? Yeah هم من بلد مختلفة. لا هم من. हम तो मुब्तदा बन जाएगा ना, सब्जेक्ट बन जाएगा. मिन बलदिन बलदिन या बिलादिन. बिलादिन मुख्तलिफतिन. बिलादिन मुख्तलिफतिन. No, they are from different countries. ठीक है. बिल्कुल सही आंसर आपका. ला नो दे आर फ्रॉम डिफरेंट कंट्रीज. तो ला को तो हम काउंट नहीं करते. ये जब आ आता है ना तो उसका जवाब हमें जरूर देना होता है, ला या नाम में. तो अभी चूंकि वो यहाँ पर लिखा हुआ है कि एक कंट्री से हैं, तो ये तो हमने रॉन्ग लिखा हुआ है, तो हमने ला कह दिया. दे आर फ्रॉम डिफरेंट कंट्रीज. आगे पढ़िए. नंबर 7. من أين أبو بكر? Where is Abu Bakr from? هو من روسيا. He is from Russia. Very good. من أين أحمد? Where is Ahmed from? هو من الهند. He is from India.
गुड, आपने इतना अच्छा याद रखा, पीछे से काउंट कहाँ से है। अच्छा, आगे क्या है? min aina Yusufu. Where is Yusuf from? Huwa min al-Inglaterra. He is Good. from England. Number 10. Min ये तो आपकी aina मामा को भी याद नहीं होगा। आप बिल्कुल सही आंसर दे रही। मिन ऐना मोहम्मदुन। min aina Muhammadan. Yeah. Where is Muhammad from? Huwa min al-Yabani. He is from Good, good. Japan. ये कैसे आपने याद रखा? सारे इतने सारे लोग डिफरेंट कंट्रीज से थे। अच्छा जी, आगे। Man mudarrisuhum. Where is their their school? No, man. Or the teacher? Man. Oh, their Man teacher. means Who? Oh, who is their teacher? who is their teacher. Okay. ये जो whom होता है ना, इसका मीनिंग दे भी होता है। ठीक है। अभी जब आप आंसर करेंगी ना, तो इसका मीनिंग दे हो जाएगा, और यहाँ पर इसका मीनिंग देयर है। तो जब ये किसी के साथ अटैच होके आएगी, मुदाफिल बनेगी, तो देयर मीनिंग होगा। पोजेशन की बात हो रही होगी ना, और जब वो बाद में जवाब में आएगी तो हुम आ जाएगा। मन मुदरिसुहुम। अब यहाँ पे हुम नहीं आएगा, मन की जगह उसको नाम बताना पड़ेगा। मुदरिसुहुम। मुदरिसुहुम mudarrisuhum अशैखु Shaykhu Bilal. बिलाल। मुदरिसुहुम अशैखु बिलाल, या फिर हम ये भी कह सकते हैं हुआ अशैखु बिलाल, ये भी कह सकते हैं। मुदरिसुहुम की जगह इसको दोबारा लाने की जरूरत नहीं है, इसकी जगह आप हुआ लगा दें, अशैखु बिलाल। ठीक है। Okay. चलिए, एक रह गया। मिन ऐना हुआ। Min aina huwa. Where is he from? Huwa min al you can say anything. Huwa min al Yabani. सूर्या। Yeah. सूर्या से थे ना। हुआ मिन Yeah, okay. सूर्या। हुआ मिन सूर्या, और सूर्या के ऊपर अलिफ लाम नहीं लगाना, क्योंकि वो पहले से क्या है, वो डेफिनेट नाउन है। कंट्रीज के नेम जो होते हैं वो डेफिनेट नाउन होते हैं, उनके ऊपर दोबारा से अलिफ लाम नहीं लगाते। लेकिन अगर जिन पे अरब लगाते हैं ना, अल हिंद, अल याबान, तो वो लगे, वो उनकी मर्जी है, हम खुद से नहीं लगा सकते। तो सूर्या पे नहीं लगाया गया तो हम भी नहीं लगाएंगे। ठीक है। अगर याबान से होते तो फिर मिनल याबानी कहते। ठीक है। लेकिन अब सूर्या पे तो अलिफ लाम अरबों ने लगाया ही नहीं, तो हम नहीं लगा सकते। आप नहीं कह सकती बिना सूर्या, ये नहीं कह सकते। अच्छा जी, आगे ये हो गया। चले अभी मामा को दे, थोड़ा वो पढ़े। करीब आए, माइक से दूर हैं। दा हाज़िहिल अलामता अमामल जुमलिस सहीहती व हाज़िल अलामता अमामल जुमलिल्लती लैसत सहीहतन। ये लईसा के बारे में हम अगली बुक में पढ़ेंगे, बुक 3 में। ठीक है, लईसा के बारे में। तो इसके लिए आपको वो फ़अला फ़अला फ़अलू पता है ना आपको, गर्दान माजी की, वो आपको याद होनी चाहिए, एटलीस्ट आपको याद होनी चाहिए। चलिए हम उसी वक्त कर लेंगे, देखेंगे। अब बुक 3 शुरू होने वाली है आपकी। पढ़े इसको। दा का मतलब होता है पुट हाज़िहिल अलामता, ये वाली अलामत, अमामल जुमल सहीहती, जो सही जुमले उनके आगे, इन फ्रंट ऑफ, वहाज़िल अलामता, ये वाली क्रॉस वाली, अमामल जुमल लती लैसत सहीहतन। लैसा का मतलब है जो सही नहीं है। अच्छा। जो जुमले सही नहीं है उनके लिए आपने क्रॉस का निशान लगाना। तो ये भी बहुत अच्छा एक वो है आपका लेसन को समझने के लिए। चलिए करिए, आपका तो बहुत ही आसान है। मदरसती करीबतुन मिनल मतारी, तो ये रॉन्ग है।
اور اس کا صحیح جواب کیا ہے؟ مدرستی قریبۃ منل مسجدی، مسجدی، منل مسجدی. الف لام لگائیں سیکنڈ گے ہے ہاں مسجد پہ الف لام لگا سکتے ہیں نا. چلیں آگے. لہا ثلاثۃ ابواب، یہ کریکٹ ہے. یہ کریکٹ ہے، یہ رانگ ہے، یہ کریکٹ ہے. اس کے 3 ڈور ہیں. اٹ ہیز 3 ڈورز. مدرسے کے 3 ڈورز تو نہیں ہے نا، وہاں پہ تو 2 ڈورز تھے نا. کبیرتان نہیں، کیا تھے، کتنے ڈور تھے؟ 3. ہاں تو یہ رائٹ ہے نا، پھر صحیح 3 ہی ڈور تھے. اچھا آگے کیا ہے؟ ابوابھا مغلقۃ الآن، یہ والا کریکٹ ہے. کھلے نہیں، کریکٹ نہیں، رانگ ہے. یہ رانگ ہے کیونکہ مفتوحۃ لکھا ہوا تھا نا. اسکول کے ڈور ابھی کھلے ہیں، یہ دیکھیں نا ابھی یہ بنے ہوئے ہیں آپ کے سامنے. 3 دروازے ہیں اور تینوں کھلے ہوئے ہیں. پکچر کو دیکھیں تینوں ڈور کھلے. ہاں وہ کلوز ہے. مکاتب الطلاب کبیرۃ، تو یہ والا رانگ ہے. صغیرۃ تھے نا، چھوٹے تھی. ڈیسک اسٹوڈنٹ کے ڈیسک بڑے ہیں تو وہ چھوٹے ہیں نا، صغیرۃ ہے نا. تو یہ آپ کا کیا بنے گا؟ یہ آپ کا سبجیکٹ بن جائے گا مرکب اضافی بن کے، ہے نا. اور یہ والی خبر پریڈیکیٹ بن جائے گی. اس کو توڑنا نہیں ہے، اس کو توڑنا نہیں ہے. مرکب اضافی کو توڑ نہیں سکتے، یہاں پر بھی اس کو نہیں توڑ سکتے. ٹھیک ہے. ثلاثۃ ابواب، کسی بھی مرکب کو توڑ نہیں سکتے. جیسے مدرسہ تی ہے، من المطارق، یو کینٹ، ان کو توڑ نہیں سکتے، بریک نہیں کر سکتے. آگے کیا نمبر 5؟ توڑیں گے بھی کیسے؟ مطلب آپ کس طرح کہہ رہی ہیں توڑ سکتے؟ مثلاً آپ مکاتب کو مبتدا بنا دیں اور ان دونوں کو بولیں کہ یہ خبر بن رہے ہیں. اچھا، یعنی غلط وہ نہیں کر سکتے. ہاں تو پھر میننگ خراب ہو جائے گا نا. اب یہ کون سا مرکب بن کے بنیں گے؟ یہ آپس میں تو کچھ بھی نہیں بن رہے. تو یہ والے تو کچھ مکاتب و طلابی تو پھر بھی بن رہے ہیں نا مرکب اضافی. تو آپ نے اس کو نہیں توڑنا، آپ نے سمجھ کے کرنا ہے مبتدا کیا بن رہا ہے تو خبر کیا بن رہی ہے. تو چلیے آگے چلتے ہیں. مکتب المدرسی کبیر، یہ والا ٹھیک ہے. ٹیچرز ڈیسک از بگ. فی فصلنا عشرۃ طلاب، in our class there are 10 students. یہاں پہ عشرہ ہے، ٹھیک ہے، عشرۃ طلاب. اچھا آگے کیا ہے؟ عمار من روسیا. Ammar is from Russia, so he is not from Russia, so یہ wrong ہو جائے گا. ہاں وہ یونان سے تھا، ملیشیا سے تھا. نہیں گریس سے تھا نا، یونان سے تھا. اچھا آگے کیا ہے؟ بیرم من ترکیہ. This is right. یہ رائٹ ہے، ٹھیک ہے. یوسف من ملیشیا، یہ رانگ ہو جائے گا کیونکہ ملیشیا سے تو ہمار تھا. مدرسون من العراقی، یہ بھی غلط ہو جائے گا، وہ سیریا سے تھے شاید. ٹیچر کہاں سے تھے؟ شیخ جو تھے وہ تھے نا روسیا. ہاں روسیا سے تھے. ہاں روسیا، ہاں رشیا سے تھے. ٹھیک ہے. اچھا جی اب نیکسٹ آ جائیں چھوٹی بہن. یہ تو بہت ہی، یہ والا بھی آسان ہے لیکن تھوڑا سا ایفرٹ ہے اس میں. چلیں في الدرس من آسيا وإفريقيا وأوروبا. Write the names of Asian, African, and European countries mentioned in this lesson. اب آپ کو پتہ ہے کچھ کنٹریز جو تھی وہ ایشیا کی تھی، کچھ ایشین تھی، کچھ افریقن تھی اور کچھ یورپین تھی. تو آپ نے الگ الگ لکھنا ہے. آسیا کا مطلب ایشین، افریقہ کا مطلب ہے
کہ وہ آپ کی افریقن تھی اور اروبا میں یورپ. It's right here. اور کاراتون کا مطلب کیا ہے؟ کاراتو کانٹیننٹ. کاراتو کا مطلب ہے کاراتی آئے گا یہاں پہ جو پیچھے فی آ رہا ہے نا, تو کاراتی آسیہ نام بھی رکھتے ہیں ہم, لیکن بٹ یہاں پہ نیم نہیں ہے. کاراتی افریقہ اور کاراتی اروبا. چلیں اب ان میں سے ہم نے کون کون سی کنٹریز پڑھی ہیں آپ کو پتہ ہی ہے. ایشیا میں سے کون کون سی تھی؟ ایشیا میں سے Yabani, ہم، and what's China called again? ہم، Sini. ہم، Um, ویری گڈ. is it Al-Hindi? گڈ. الہندو. Al-Hindu. ہم، ملیزیا. Malaysia. ہاں یہ سارے کہاں سے تھے؟ یہ کانٹیننٹ آف ایشیا سے تھے. اچھا افریقہ سے 2 ہی تھے. اچھا پہلے ہم کر لیتے یورپ والے نا. یورپ میں اروبا میں کیا کیا تھا؟ انکلترا, الیونان, یونان, ترکیہ. ترکی بھی یورپ میں ہے, ٹھیک ہے. اور یونان گریس جو ہے وہ بھی یورپ میں ہے. اور کیا ہے ایک اور کنٹری تھا انکلترا, انگلینڈ. 3 یہاں پہ ہیں, 3 یہاں پہ ہیں. یہاں پہ 4 تھے نا, میں نے 4 بتائے آپ کو, اور یہاں پہ صرف 2 ہی ہیں. اس میں There's 2 میں one Syria, Syria. نائجیریا, ویری گڈ, نائجیریا اور غانا. غانا بھی تھا نا, یہ افریقن کنٹریز ہیں. نائجیریا, غانا. اور یہاں پر ایشیا میں کیا کیا تھے؟ الیابان, نو, اسینو, الہندو اور ملیزیا. ملیزیا کے اوپر الف لام نہیں ڈالنا, باقی سب پہ الف لام ڈالنا. کیوں نہیں ڈالنا؟ کہ عربوں نے نہیں ڈالا, ہم بھی نہیں ڈال سکتے. جن کی لینگویج ہے انہوں نے نہیں ڈالا. انہوں نے یونان پہ ڈالا ہے, باقی کسی پہ بھی نہیں ڈالا. انکلترا, ترکیہ, نائجیریا, غانا کسی پہ بھی نہیں. ٹھیک ہے, تو یہ ہو گیا. اب الکلمات الجدیدہ نیو ورڈز. Al-Maktabu, the desk. Makatibu, the desks. اب دیکھیں ایک پیش آیا نا, یہاں پر ایک پیش آنے کی کیا وجہ ہے؟ الف لام. یہ غیر منصرف نہیں ہے. جو واحد ہوتا ہے وہ تو مکتبن ہوتا ہے نا, وہ تو غیر منصرف نہیں ہوتا. جب پرولر بناتے ہیں تو وہ آپ کا غیر منصرف ڈپٹوٹ ہوتا ہے. واحد میں تنوین آتی ہے اور الف لام لگائیں تو ایک پیش آ گئی پھر, صحیح ہے. لیکن یہاں پر آپ کا یہ ڈپٹوٹ ہے, اس کے اوپر تو الف لام نہیں آ رہی, پھر ایک پیش کیوں آ رہی ہے؟ نہ یہ مضاف بن رہا ہے, نہ اس کے اوپر الف لام آ رہا ہے, نہ ہی یہ یا آ رہا ہے اس سے پیچھے, تو کیوں اس کے اوپر ایک پیش لگا رہا ہے؟ کیونکہ یہ ڈپٹوٹ ہے. اس میں الف کے بعد 2 لیٹر آ رہے ہیں اور الف سے پہلے 2 لیٹر پہ زبر آ رہی ہے, تو یہ ڈپٹوٹ ہے. ٹھیک ہے, غیر منصرف اس کو کہتے ہیں, اور انگلش میں ڈپٹوٹ کہتے ہیں. کرسی یون ہوتا ہے. کرسی یون کیا ہے؟ منصرف ہے یا غیر منصرف ہے؟ کرسی یون منصرف ہے, اس کے پر تنوین آ رہی ہے. مکتبن بھی منصرف ہے. منصرف کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ مکتبن, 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 وہ تینوں حرکات لے رہا ہے, دن, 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 اس لیے وہ منصرف ہے. ٹھیک ہے, وہ ڈپٹوٹ نہیں ہے, منصرف ہے وہ. ٹھیک ہے. اچھا اب غیر منصرف جو ہے, جیسے یہ والا غیر منصرف ہے, تو یہ تینوں حرکات نہیں لے گا. مکاتبو, مکاتبا, مکاتبی نہیں ہوگا. کراسی یو, کراسی یا, کراسی یہ نہیں ہوگا. کراسی یو, کراسی یا, کراسی یا ہوگا. زیر اگر تنوین نہیں آ رہی نا تو پھر زیر بھی نہیں آئے گی, یہ یاد رکھیں. جری حالت میں زیر آتی ہے نا, کتابن, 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 وہ منصرف پہ آتی ہے. جب کا غیر منصرف ہوگا تو اس کے اوپر آپ زیر نہیں لگا سکتے. پھر زیر کی جگہ بھی بس وہ پیش ہی لیتا ہے نا, جیسے ابھی ہم نے دیکھا تھا تو نہیں, زیر کی جگہ زبر لے رہا ہوتا ہے. اچھا زبر لے رہا ہے نا, کراسی یو, کراسی یا,
करासिया तो एक्यूजिटिव फॉर्म है ना, और फिर जो जेनेटिव फॉर्म है उसमें भी वो जबर ही ले रहा है, करासिया। मरियमू, मरियमा, मरियमा, मरियमी आपने कहीं नहीं देखा होगा। आदमू, आदमा, आदमा, समझ आइए। यूसुफू, यूसुफा, यूसुफा, उसामा तू, उसामता, उसामता। यानी अगर ये वाला वर्ड फी के साथ आएगा तो फिर इसमें जबर आ जाएगा, ना जबर आएगा, जहाँ पे जेर आनी है वहां जबर आएगा, जबर है। वहां जेर नहीं आ सकती फिर। तो गैर मुनसरिफ के ऊपर कसरा नहीं लगा सकते। अच्छा, अब ये लौन जो है, अल-लौनु, ये लौन नुन होता है, गैर मुनसरिफ, ये मुनसरिफ है, अलिफ लाम की वजह से एक पेश आ रही है, ये मुनसरिफ है, ये टोट नहीं है, ठीक है। और अलवान नुन जो है आपका, ये भी गैर मुनसरिफ है, इसके ऊपर तनवीन आ रही है। अब क्यों इसके ऊपर तनवीन आई, आप देखें अलिफ तो आ रहा है, लेकिन अलिफ में क्या है, पीछे 3 लेटर आ रहे हैं, और तीनों मैंने बताया था कि अलिफ से पहले 2 लेटर होने चाहिए, उन पे जबर आना चाहिए। जैसे इस अलिफ से पहले 2 जबर हैं, और उनके ऊपर जबर होना चाहिए। और करासी में भी 2 जबर हैं। तो ये तो इसके ऊपर क्यों तनवीन आ रही है, मुनसरिफ क्यों हो गया, क्योंकि इसके अलिफ के पीछे 3 लेटर नहीं है, 4 है। 3 लेटर हैं, दो लेटर नहीं है, 3 लेटर है। अच्छा, अल किबला तू पे क्यों एक पेश आ रही है, अलिफ लाम की वजह से। किबला तुन होता है और अल किबला तू होता है। देखें, जा का इज इक्वल टू जाली का, ठीक है। तो अरब लोग जालिका को जाका भी बोल देते हैं। तो ये बस इन्होंने ऐसे ही कर दिया, यानी बगैर किसी रूल के बस वैसे ही कह दिए। हाँ, बहुत सी चीजें हम भी तो शॉर्ट करके कह देते हैं, अच्छा, तो उन्होंने इन शॉर्ट कह दिया ना। सही। अच्छा, अब क्या है, अलकारा तू, देखें हाजा में, हाजा और जालिका में 2 चीजें मुश्तरक है। जालिका, जालिका में अलिफ है ना, जालिका और जाका, जाका में देख लें, इनमें क्या चीज मुश्तरक आ रही है, हाजा में, जालिका में और जाका में। अलिफ से पहले जो जबर आ रहा है, नहीं, वो वजह नहीं है, वो तो उसके लिए वजह है ना, वो तो दूसरी चीज है, मुनसरिफ वो इशारा है सारे। नहीं। तीनों में जा आ रहा है, अच्छा, मुश्तरक है, तो जा आना चाहिए, बाकी तो कोई मसला नहीं है। तो जा इसमें भी आ रहा है, तो असल इसम इशारा तो ठीक है, इशारा जो है वो जा ही है, वो तो लगा हुआ है। आगे आप कुछ भी लगाएं, जाली का बनाएं या जा का बनाएं, या सिर्फ आप पीछे हा लगा दें। ये हा जो होती है ना, अलर्ट करने के लिए होती है, अलर्ट करने के लिए, हाजा, दिस वन। तो आपका असल इशारा जा है जो आ रहा है सब पे, तो वो तो चेंज ही नहीं हुआ, तो वो वजह यही है, ठीक है। तो हाजा को तो नहीं चेंज किया हमने, जालिका को जाका कर दिया। अरब लोग ना जब देखते हैं ना कि ये चीज, जैसे उन्होंने, आप खैर उनका लफ्ज यूज करती है ना, जजाकल्लाह खैर, तो वो लफ्ज खैर नहीं है, असल में वो लफ्ज है अखयरू, अखयरू, जैसे अहमदू है ना, अफलू के वजन पे ये है। तो उन्होंने कहा ये बोलना तो बहुत मुश्किल हो जाएगा, बार बार हमने जजाकल्लाह खैर कहना है, तो उन्होंने खैरुन कर दिया। सही। तो इसी तरह जालिका को उन्होंने जाका कर दिया, वजह तो कोई नहीं है, सिर्फ अपनी आसानी के लिए शॉर्ट कर दिया उसको। कोई हरकत उनको मुश्किल लगती तो हरकत को भी चेंज कर देते हैं, कोई हरफ उनको मुश्किल करता लगता है, जैसे जो आप काला पढ़ते हैं ना, काला कुरान में पढ़ते हैं ना, काला पढ़ते हैं, काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये असल में कावाला होता है, असल में ये होता है ये, लेकिन उनको मुश्किल लगता है कि बार बार हम कावाला कावाला करेंगे तो बहुत मुश्किल है, तो उन्होंने वाव को अलिफ में चेंज कर लिया।
तो हमें उनको फॉलो करना है। तो जाका और उन्हें कहा इक्वल टू इज इक्वल टू जालिका। हमें क्या मसला है? कोई मसला है। कावाला इज इक्वल टू काला। अल-क़ारतु जो है ये कॉन्टिनेंट पे बोला जाता है। अच्छा, अभी ये क्या बता रहे हैं? पॉइंट्स रिमेम्बर। पढ़ें, कोई इंग्लिश पढ़ना चाहते हो तो पढ़ें। आपका लेसन तो खत्म हो गया, पॉइंट्स रिमेम्बर कर लेते। This is a test lesson. There's no new construction in it. There are about 5 new words. They are Zaka, which is the same as Zalika. Alunu, color, alwanun, plural. Wasi'un, spacious. Nuhibbu, we love. Asia, Nuhibbuhu, we love him. Rusia, Russia. आसिया, एशिया और रूसिया। अच्छा, बस आपका लेसन खत्म हो गया। अभी इस बुक में कितने लेसन रहते हैं? मेरे ख्याल में 13 लेसन है इस बुक में। थोड़े ही रह गए हैं, 2 लेसन रह गए हैं आपके। ठीक है, तो करना चाह रहे हैं अगला लेसन तो रीडिंग कर लेते हैं और फिर हम इसको बाद में कर लेंगे, क्वेश्चन आंसर बाद में कर लेंगे। देखिए, ये है अल ममनू मिनस सर्फी। चले मैं ये आपको पढ़ा देती हूँ। अल ममनू मिनस सर्फी। ममनू का मतलब क्या होता है आपको पता है? ममनू, मना जो किया हुआ। हाँ, जिसको मना किया गया हो। मिनस सर्फी, घूमने से मना किया गया हो। इसका ऑपोजिट होता है मुनसरिफ। उसको घूमने से मना नहीं किया गया। किताबुन, किताबन, किताबिन। ठीक है, कोई भी लफ्ज ले लें। मुस्लिमुन, मुस्लिमन, मुस्लिमिन, मुस्लिमतुन, मुस्लिमतन, मुस्लिमतिन। उसको घूमने से मना नहीं किया गया। जिस पे तनवीन आती है वो फुली डिक्लाइन होता है। लेकिन ये क्या है, इसको रोक दिया गया है घूमने से, डिक्लाइन होने से। ये पार्शली डिक्लाइन हो रहा है। डिक्लाइन तो हो रहा है बट पार्शली हो रहा है। इसमें आपका क्या होगा? जैसे मरियमू, अब इस पे एक पेश आ रही है। आपको पता है क्यों आ रही है एक पेश? क्योंकि ये डिप्टोट है। उसामा तू डिप्टोट है। इस बुक में आपको यही पढ़ाया जा रहा है। देखें, ये सारे ममनू मिनस सर्फ के ग्रुप बताए गए हैं आपको। ठीक है, ये मैं आपको बता देती हूँ, फिर आपका पूरा रिवीजन हो जाएगा। तो इसमें आपने क्या करना है? अगर मरियम तो रफ़ई हालत है ना, नॉमिनेटिव फॉर्म है ना। नस्बी हालत एक्यूजेटिव फॉर्म क्या होगी? एक्यूजेटिव फॉर्म क्या होगी? जबर आएगी ना। और आगे क्या होगा? मरियमी। मरियमी तो लगा ही नहीं सकते इसके ऊपर, मरियमा ही आएगा। तो ये आपकी नॉमिनेटिव फॉर्म है, ये आपकी एक्यूजेटिव फॉर्म है, और यहाँ पे आपकी जेनेटिव फॉर्म होनी चाहिए थी। तो उन्होंने जेनेटिव फॉर्म जो है उसको भी जबर से लिखा है। जैसे देखिए, मुनसरिफ में क्या होता है? किताबुन। ये आपकी कौन सी नॉमिनेटिव फॉर्म है कि नहीं है? बोलेंगे नहीं आप लोग? मैं समझ रही, आवाज नहीं आ रही आपको? ये मुझे आ रही है, मैं बोल भी रही हूँ, आपको नहीं आ रही क्या? नहीं आ रही। किताबुन और किताबन क्या है? एक्यूजेटिव फॉर्म है। ये तो आपको पता होना चाहिए ना। मैंने आपको ये बताया, जब 2 जबर आते हैं तो अलिफ भी लगता है। अलिफ जी। किताबिन। ठीक है, अब ये आपकी जेनेटिव फॉर्म हो गई। तो ये आपका जो है ममनू मिनस सर्फ नहीं है, ये आपका मुनसरिफ है, ये डिप्टोट नहीं है। ये फुली डिक्लाइन होता है। जिस पे तनवीन आती है वो फुली डिक्लाइन होता है। सही है। जिस पे तनवीन नहीं डाल सकते, जो डिप्टोट होता है, जो ममनू मिनस सर्फ होता है, उसके ऊपर एक पेश डालते हैं। और तो ये इसकी निशानी भी होती है कि अगर एक पेश आ रहा है तो इसका मतलब ये है कि ये वो है, डिप्टोट है। डिप्टोट है बगैर किसी वजह के ना। अलिफ लाम भी नहीं आ रहा, मुदाफ भी नहीं बन रहा, या भी नहीं लगा हुआ। ठीक है, तो फिर वो क्या होता है? डिप्टोट होता है। तो मरियमू, अब ये मरियमू तो नॉमिनेटिव फॉर्म हो गई, ये एक्यूजेटिव फॉर्म हो गई। तो जेनेटिव फॉर्म में कसरा नहीं आएगा, मरियमा ही आएगा। अगर पीछे आपने ली लगाना है तो आप ली मरियम ही नहीं कहेंगे। ली हरफ जर है ना, तो जेर देता है ना, लेकिन आप नहीं लगा सकते जेर, मरियमा ही लिखेंगे। ली आदमा आता है कुरान में,
ली आदा मी नहीं आता, ली आदा मी नहीं आता, ली आदा माँ आता है, हालांकि आना ज़ेर चाहिए। तो इसकी जो जेनेटिव फॉर्म है वो भी फतह से आ रही है, बस इतनी सी बात है। जिस पे आपका एक पेश आएगा किसी वजह से, 3 रीजन को छोड़ के वो डिप्टोट हो जाएगा, कोई रीजन नहीं है यहाँ पे इसके एकदम आने की, ना अलिफ लाम है ना मुदाफ बन रहा है, मुदाफ पे तो आगे मुदाफ इलैह होता है ना, तो ये रीजन भी नहीं है, और फिर या भी नहीं लगा हुआ, पुकारा भी नहीं जा रहा है इसको, या भी नहीं लगाया हुआ यहाँ में, तो ये डिप्टोट हो गया फिर। ठीक है, अभी आप देखें यहाँ पर बता रहे हैं अल अनवाउल आतियतु मिनल अस्माई, यानी जो नीचे काइंड्स आ रही है ना अस्मा की, आने वाली काइंड्स जो है नंबर 1 2 3 ममनुअतुन मिनस सर्फी, ये गैर मुनसरिफ है, डिप्टोट है। आपको ग्रुप्स बना के बता दिए गए हैं कि यहाँ पर आप देखें, इसमें आपका ज़ैनबु मरियमु, ये तो औरतों के नाम हो गए, ये भी औरतों के नाम हो गए, ठीक है। और मक्का तू जद्दा तू क्या है, ये शहरों मुल्कों के नाम हो गए। तो शहरों मुल्कों के नाम भी गैर मुनसरिफ होते हैं। और अब इस मक्का के पीछे अगर हम लगाएंगे ना इला, तो इला की वजह से मक्का के नीचे क्या आना चाहिए, ज़ेर आनी चाहिए ना, लेकिन हम मक्का ता लिखते हैं, इला मक्का ता, ठीक है। इला जुद्दा ता, आयशा ली आयशा ता, 3 ही कर सकेंगे, ली फातिमा ता, ली मरियमा, ली ज़ैनबा। तो ये आपके शहरों मुल्कों के नाम इसमें शामिल हो गए पहले ग्रुप में, और औरतों के नाम सारे, यानी अच्छा। फिर दूसरा ग्रुप जो है इसमें मर्दों के नाम है बट गोल ता वाले नाम है, सही। ली हमजा ता आएगा, है ना। कोई भी अर्फ जर लगाएं पीछे से, वो आपका जबर ही आएगा, जेर नहीं लगा सकते। अच्छा, तीसरी काइंड जो है मर्दों के ऐसे नाम जो कि अरब तो हैं, अरबों के नामों पे तो तनवीन आती है, आपको पता है ना, ये अरब नाम है सारे, लेकिन चूंकि इनके आखिर में गोलता आ रही है आयशा की तरह, मक्का की तरह, तो फिर इनको भी एक ही पेश लगाएंगे, सिमिलर हो गए ना, इसलिए एक पेश लगा रहे हैं। अच्छा, अब उस्मानु अफ़ानु, ये क्या है, मर्दों के नाम है बट अलिफ नून पे खत्म हो रहे हैं, ये तीसरा ग्रुप है। मर्दों के नाम हैं, नाउन्स हैं, ये आपके अलम है ना, तो अलम है, तो अलम जो है उनके ऊपर भी एक पेश आ रही है, मर्दों के नाम जो अल्लाह होते हैं। देखिए वैसे आपने अली यून पढ़ा, मोहम्मद उन पढ़ा, अब्बास उन पढ़ा, तो उनपे तो वो भी अरबी नाम है, ये भी अरबी नाम है, लेकिन इनमें क्यों एक पेश आ रही है, क्योंकि इनके आखिर में आन की वजह से, अलिफ नून की वजह से, जैसे ये भी अरबी नाम है, लेकिन और गोलता आ गई तो एक पेश आ गई। अच्छा, अब ये क्या है, बे पार्ट 3 का बे पार्ट भी है, ये हमने पढ़े थे, ये क्या है, क्या ये नाम रख सकते हैं हम, अपने नाम रख सकते हैं क्या, ये नहीं रख सकते, ये एडजेक्टिव्स हैं। तो एडजेक्टिव्स जो होते हैं ना, जो अलिफ नून पे खत्म होते हैं, वो भी गैर मुनसरिफ होते हैं। सही। वो एडजेक्टिव जो अलिफ नून पे खत्म हो रहे हैं, ये तो नाम थे ना, अलम थे ना, ये तो मोहम्मद की तरह नाम थे ना, उस्मान। अब उस्मान अरबी नाम है, लेकिन हम उसके अगर अलिफ नून आ गया, अफवान अरबी नाम है, इनके वालिद का नाम है सुफियान, मरवान, ये अरबी नाम है सारे, लेकिन चूंकि अलिफ नून आ गया इसलिए हमने उनको डिप्टोट में डाल दिया है। अब इसमें ये एडजेक्टिव है, ये नाउन नहीं है, ठीक है। जो एडजेक्टिव होते हैं उनको हम नाम नहीं बना सकते, जद्दू, जदीदुन, कदीम, उनको नाम तो नहीं बनाते ना अपने, नहीं। तो ये भी उसी तरह के हैं, अलिफ नून पे खत्म हो रहे हैं। कसलानु का मतलब होता है, आपको पता है, जवान भूखा, और अच्छान प्यासा, शबआन फुल, शबआन जिसका पेट भरा हुआ हो ना, खाना खा के फुल हो गया हो। मलआन जो कप होता है, जैसे गिलास होता है भरा हुआ हो, या बहुत ज्यादा उसके पास माल हो, वो भी मलआन कहलाता है, माल बहुत ज्यादा। फिर आप देखें जो इस तरह के अल्फाज होंगे ना, अहमदू, अनवरू, अकबरू, अहसन, ये भी डिप्टोट होंगे। उस वक्त मैंने आपको नहीं बताया था, ये अरबी नाम है, ये हम अपने नाम भी रखते हैं ना, ये खास वजन पे आ रहे हैं, खास पैटर्न पे आ रहे हैं, और ये जो है अफलू के पैटर्न पे है।
تو افعلو کے وزن پہ جو بھی نام آپ کے آئیں گے چاہے وہ آپ کے ایڈجیکٹو، اس کے بھی دو پارٹ ہیں، ایک ناؤن کا ہے اور ایک ایڈجیکٹیوز کا ہے. اب تو یہ ہمیں یاد رکھنے پڑیں گے. بس جہاں پہ آپ دیکھیں گے نا جیسے احمدو، انورو، اکبرو اس پیٹرن پہ آ رہے ہیں، افعلو کے وزن پہ آ رہے ہیں، تو وہ چاہے آپ کے چاہے کلرز کے نیم ہو، یہ سارے کلرز کے نیم ہیں. الوان پڑھا تھا نا ہم نے، الوان لون پڑھا تھا نا، کلرز. تو یہ سارے کلرز ہیں اور یہ سارے آپ کے نیم ہیں. تو نیم جو ہیں وہ بھی اس وزن پہ آ سکتے ہیں، تو وہ بھی ان کے پر ایک پیش آئے گی. اور کلرز کے نیم آپ یدو وائٹ، اسود، حجر اسود ہوتا ہے نا، کالا، احمر ریڈ، اصفر پیلا، اخضر گرین، ازرق نیلا. یہ سارے افعلو دیکھیں آپ، افعلو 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 کے وزن پہ آ رہے ہیں، یہ بھی افعلو کے. اصغرو بھی کہہ سکتے ہیں، ہے نا، لیکن وہ کلر نہیں ہے نا اصغرو، تو اس کو ادھر ڈالیں گے، ناؤنز میں ڈالیں گے. نان عربک نیم. نان عربک، نان عربک نہیں، عربک نیم بھی کر لیں، لیکن وہ اس وزن پہ آنے کی وجہ سے ایک پیش لے رہے ہیں. ٹھیک ہے، وہ نیمز عربک ہی ہیں لیکن فالو وہ الگ ہوگی. ہاں، تو کسی وجہ سے آ رہا ہے نا ایک پیش، افعلو کا وزن آ رہا ہے اس لیے. اچھا، پھر آپ کے یہ والے ولیم، ایڈورڈ ہوتا ہے لیکن ایڈورڈ پڑھتے ہیں اس کو، لندنو، بیرس، باریس، یہ آپ کے کیا کنٹری نیمز ہیں. یہ سارے نان عربک نیم ہیں. ابراہیم، اسماعیل، بغداد کنٹری کے نیم ہیں. یہ کیا ہے؟ یہ نان عربک نیم ہے. ٹھیک ہے، اسحاق، یعقوب، یونسو. تو نان عربک تو چاہے کنٹریز کے نیم ہو، چاہے وہ کسی کا بندے کا نیم ہو، جیسے آدم، ابراہیم، ہے نا، وہ سب غیر منصرف ہوتے ہیں. یوسف، اسحاق، یعقوب، یونس، یوسف، یہ سارے نان عربک نیم ہیں. ولیم بھی نان عربک نیم ہے، یہ گوروں کے نام ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، اسی طرح کسی ہندو کا نام بھی ہو سکتا ہے، ترکی کے کسی بیرم آیا تھا وہ بھی ہو سکتا ہے. تو یہ سب نان عربک نیم ہوتے ہیں. عربک نیم آپ کے ہوتے ہیں حامد، خالد، عباس، عمار، محمد، یہ سارے عربک نیم ہوتے ہیں. ان کے اوپر تنوین آئے گی، لیکن ایسے عربک نیم جن کے آخر میں گولتا آئے گی وہ ڈپٹوٹ ہو جائیں گے، آپ ان پہ تنوین نہیں لگا سکتی. مثلا اسامہ تو، طلحہ تو، ہے نا، تو ان پہ. اسی طرح الف لام آ جائے گا، عثمانو، افوانو، سفیان، تو الف لام آ جائے گا. عربک نیم ہے بٹ الف لام آ گیا، لام آ گیا، تو ابھی الف نون آ گیا، تو پھر آپ کیا کریں گی؟ اس کو ڈپٹوٹ کریں گے. اسی طرح پھر ایڈجیکٹیو جو ہوتے ہیں جو الف لام پہ ختم ہوتے ہیں، جیسے کسلان، جوان، یاد کرنے کی ضرورت نہیں، یہ آپ کو پریکٹس سے ہو جائیں گے. پریکٹس ہو جائے گی. ہاں، ہو جائے گی. اغنیاء، اب یہ دیکھیں، یہ آپ کا وہ جو میں نے بتایا تھا نا مفاعلو کا وزن، مفاعلو کا وزن بتایا تھا نا، الف کے بعد 2 لیٹر ہے نا، اور مفاعلو بھی بتایا تھا، الف کے بعد 3 لیٹر ہو گیا نا. اب مفاعلو، ابھی اس میں 2 اور وزن اس میں رکھ لیں. ایک یہ وزن ہے، اس کے پر بھی دیکھیں ایک پیش آ رہی ہے، یہ بھی جمع ہے، جمع مکسر ہے، بروکن پلورل ہے، اور اس کے پر بھی ایک پیش آ رہی ہے. اور اس کا واحد ہوتا ہے غنی یون، آپ کا منصرف ہے، غنی یون، غنی ین، غنی ین، ہے نا، وہ تو منصرف ہے. بٹ یہ اغنیاء جو ہے یہ آپ کا اصدقاء، اقویاء، اطباء، اس کے پر آپ نے کیا پڑھا ہے؟ ایک پیش آ رہی ہے. اب اس کا وزن بھی یاد کر لیں. اگر اس وزن پہ آئیں گے نا، اس کا کیا وزن بن رہا ہے آپ کچھ بتا سکتی ہیں؟ افعلاء. اف، اس وزن پہ جو بھی لفظ آئے گا نا، یعنی جن کے آخر میں حمزہ ہوگا اور الف ہوگا نا، افعلاء، افعلاء، حمزہ، الف اور حمزہ آخر میں آ رہا ہے، اور افعلاء یہ وزن بن رہا ہے. تو یہ نمبر 1 ہو گیا غیر منصرف کا وزن، یہ 2 ہو گئے، اور یہ 3 ہو گئے. افعلاء، اس میں آپ کا اطباء، اصدقاء، اقویاء، یہ سارے آ رہے ہیں. اغنیاء. اچھا،
ایک وزن اور یاد رکھنا ہے بے پارٹ، اور جیم بھی رکھنا ہے. جیم تو میں نے آپ کو پہلے سے بتا دیا، یہ والا بتا دیا ہے. یہ دو وزن میں ابھی بتا رہی ہوں، اس میں سے یہ والا میں نے ابھی بتا دیا ہے اور یہ بتا رہی ہوں. اس کا وزن کیا بنتا ہے دیکھیں ذرا، فقراء فعلاء. تو یہ آپ کے 4 وزن ہیں جو غیر منصرف کے ہیں. اس وقت میں نے نہیں بتایا تھے، زیادہ ہو جاتا. فعلاء. اب اس پہ وزن بنائیں، اس پہ لفظ بنائیں کوئی. فعلاء پہ غرباء. زملاؤ جو بتایا، آپ نے کیا بولا؟ یہ ادھر بتایا ہوا ہے نا انہوں نے، زملاؤ. زملاء اور فقراء. زملاء وزراء. ٹھیک ہے، آخر میں الف اور حمزہ آ رہا ہے، لیکن ہر ماں ان کے اوپر تو ماں دیکھیں تو اس کے اوپر تو الف اور حمزہ آ رہا ہوتا ہے نا، لیکن اس کے اوپر تو ہم تنوین لگا رہے ہیں. ماں ان، ماں ان، ماں ان ہو جاتا ہے. اس کے اوپر ہم الف حمزہ، اور کیوں ہم نے اس کو ڈپٹوٹ نہیں بنایا؟ کیونکہ یہ اس وزن پہ نہیں آ رہا. اس تو وزن جیسے ایک وہ ہے نا ابناؤ، اس کو ہم نے پھر کیوں بنایا ہے؟ ابناء ان، ہاں ابناء ان کی، ابن ان کی جمع ابناء ان ہوتی ہے. اب آپ دیکھیں ابناء ان، اس کو ہم نے بنایا کیونکہ عربوں نے بنایا، الف اور حمزہ آ رہا ہے. اب اس میں وجہ جو ہے وہ یہی وجہ ہے کہ اس وزن پہ نہیں آ رہا. افعلاء ہے اور یہ ہے ابناء ان. تو جب اس وزن پہ نہیں آئے گا، افعلاء ان کے وزن پہ یا فعلاء کے وزن پہ، تو پھر وہ نہیں بنے گا. اس کے بعد پھر آپ کو تنوین ڈالنی پڑے گی. یہاں پر یہی ریزن ہے. صحیح. اس میں بھی یہی ریزن ہے تنوین ڈالنے کی. ابناء ان میں بھی، اور ایک اور ورڈ بھی آتا ہے جیسے اسماء ان، اسم ان کی جمع ہوتی ہے نا اسماء ان، تو وہ بھی افعلاء کے وزن پہ نہیں آ رہا اور نہ فعلاء کے وزن پہ آ رہا. دونوں وزن پہ نہیں آ رہا. اسماء ان ڈال کے دیکھیں، اسماء ان اس پہ آتا ہے، لکھ کے دیکھیں یہاں پہ اسماء ان. الف اور حمزہ تو آ رہا ہے لیکن وہ پہلے والا فالو نہیں ہو رہا. ہاں اسماء ان، اسماء ان ہے یہ. ابناء ان اس کا وزن الگ ہے، ابناء ان کا بھی یہی ہوتا ہے. اور بھی ہوتے ہیں تو اس میں نہیں کر سکتے. تو وزن آپ کا صحیح ہونا چاہیے تبھی آپ ایک پیش لگائیں. تو فعلاء میں بہت سارے لفظ ہوتے ہیں جیسے وزراء، غرباء، فقراء، علماء، ہے نا. ان کا واحد جو ہوگا وہ تو تینوں حالتیں لے گا، پوری ڈکلائن ہوگا، لیکن ان کی جمع میں لاسٹ والی نہیں ہے. ان میں کسرہ نہیں آ سکتا. تو یہ جو لاسٹ والا جو میں بتا رہی ہوں، جیم جو بتا رہی ہوں، یہ آپ کو میں نے پہلے سے بتا دیا، مفاعلو اور مفاعلو. اس میں بھی آپ کے دیکھیں یہ والا جو ہے یہ مفاعلو کے وزن پہ ہے، یہ بھی مفاعلو کے وزن پہ ہے نا، مفاعلو کے وزن پہ. فناجین، فنجان، کپ کو بولتے ہیں. کراسی یون، کراسی یون جو ہے وہ بھی آپ کا، کراسی یو سوری، ان سب پہ یہ کیا ہے غیر منصرف ہے. کراسی یو بھی الف کے بعد 2 لیٹر آ رہے ہیں نا. یہ مفاعلو کے وزن پہ ہے، مفاعلو کے وزن پہ ہے، اور یہ والے مفاعلو کے وزن پہ ہے. یہ والا پہلے، یہ جو پہلا والا ہے نا اس پہ یہ سارے آ رہے ہیں. یاد رکھیں ان کے جو واحد ہوں گے وہ فلی ڈکلائن ہوں گے. مسجدن، مدرستن، ٹھیک ہے، فندقن جو بھی اس کا واحد ہوتا ہے، اور مکتبن اور دقیقتن. ان کی جمع جب بنے گی تو اس کی مفاعلو کے وزن پہ بنے گی اور مفاعلو کے وزن پہ بنے گی. تو یہ 4 وزن ہیں یہ اصل میں. ان وزنوں پہ جب آئیں گے نا کوئی بھی لفظ آپ دیکھیں گے، افعلاء، اصدقاء، یاد رکھ لیں نا، ایک اصدقاء یاد رکھ لیں، ٹھیک ہے. افعلاء کے وزن پہ، اغنیاء بھی اسی وزن پہ بنا ہوا ہے. اور یہ فعلاء، یہ آپ کا یہ آپ کا جو ہے جیسے آپ کا یہاں پہ فقراء ہے نا، وزراء، زملاء کا وزن، علماء، اور کیا ہوتا ہے غرباء، غریب سے غرباء.
تو یہ غرباء پہ بنا ہوا ہے، غرباء، غرباء، اس پہ زبر آئے گی. جیسے یہاں پر یہ نا علماء، فرسٹ پہ پیش آئے گی، سیکنڈ پہ زبر آئے گی، غرباء. ایسے نہیں بولیں گے، غرباء نہیں بولیں گے، وہ رو نہیں بولیں گے، ٹھیک ہے، غلط ہو جائے گا. ہم غلطی سے بول دیتے ہیں نا غرباء، آسانی سے نکلتا ہے تو ہم بول دیتے ہیں، لیکن یہ غرباء ہے اس وزن پہ، باء، یہ اس وزن پہ. تو یہ 4 وزن جو ہے یہ غیر منصرف کے ہیں. اور اس کے بعد باقی آپ کو میں نے بتا دیا ساری چیزیں، سارے گروپس بتا دیے کہ یہاں پہ کیوں ایک پیش آ رہی ہے، کیونکہ نان عربک نیم ہے. اور یہاں پر یہ افعلو کے وزن پہ آ رہے ہیں. یہ ایڈجیکٹیوز ہیں، یہ کلرز ہیں، کلرز بھی ایڈجیکٹیو ہی ہوتے ہیں نا. نیلا آسمان ہے نا، نیلا آسمان تو نیلا ایڈجیکٹیو ہی ہو گئی نا، اس کی صفت ہی ہو گئی نا، ہے نا. کالا آسمان، بادل آئیں تو کالا ہو جاتا ہے، تو وہ اس کی صفت ہی ہوتی ہے. لیکن سارے کلرز تو نہیں ہے نا یہ رول فالو کر رہے ہیں، مطلب کچھ ڈفرینٹ بھی ہیں. سارے کرتے ہیں، سب کلرز آتے ہیں. انہوں نے آپ کو آسان دے دیے نا، چھوٹے جو بہت زیادہ قرآن مجید میں یوز ہوتے ہیں وہ دے دیے، ٹھیک ہے. تو یہ افعلو کے وزن پہ ہے، تو اس کا وزن بھی یاد رکھ لیں. اگر افعلو کے وزن پہ کوئی لفظ آئے گا، چاہے وہ نیم ہو چاہے وہ ایڈجیکٹیو ہو، وہ آپ کا غیر منصرف ہوگا. پھر اسی طرح یہاں پہ بھی آپ کے الف نون پہ ختم ہونے والے جو نام ہوتے ہیں، علم ہوتے ہیں، یا پھر جو صفات ہوتی ہیں، صحیح ہے، وہ بھی اسی طرح سے ہیں. پھر آپ کا یہاں پہ دیکھیں تو یہ سارے حمزہ تو گول تا والے، کیونکہ عائشہ تو پہ بھی پیش آتی ہے، تو انہوں نے مردوں کے ناموں پہ جن پہ گول تا آتی ہے ان کو بھی کہا ہے تم بھی تنوین مت لو، تم بھی ایک پیش لو، ٹھیک ہے. تو اسی طرح شہر ملکوں کے نام، پاکستان ہمارا جو ملک ہے اس کے اوپر کیا ہے آپ کا ایک پیش آتا ہے، ایک پیش آتا ہے. اور یہ آپ کی نومینیٹو فارم ہو گئی. اور جب میں کہتی ہوں انا من پاکستان تو کیا لگاتی ہوں آگے سے، انا من، کیا لگاؤں گی، من الپاکستان. آپ الف کیوں لگا رہی ہیں، عربوں نے نہیں لگائی، آپ کیوں لگا رہی ہیں؟ ہاں صحیح ہے، من پاکستان پاکستان نہ، جن پہ الف لام آتا ہے ان کے نیچے زیر آ جاتی ہے، من الہندی، من الیابانی، ٹھیک ہے. ہمارے ملک کے نام کے اوپر زیر کی جگہ زبر آ جائے. ہاں، تو یہاں جس پہ وہ نہیں لگاتے، پاکستان وہ غیر منصرف بنایا نا، عربوں نے الف لام نہیں لگایا، تو ہم بھی نہیں لگا سکتے. تو پاکستان پاکستانہ ہوگا، نصبی حالت میں بھی پاکستانہ ہوگا اور جری حالت میں بھی پاکستانہ ہوگا. سمجھ آ گئی کچھ؟ تو یہ آپ کا لاسٹ لیسن ہے اس بک کا، آئی تھنک، یا ایک اور ہوگا. اب یہ جو اس میں آپ نے دیکھنا ہے، الگ الگ کرنے ہیں، کہ بس ریزن بتانی ہے کہ اس میں سے منصرف کون سے ہیں اور غیر منصرف کون سے ہیں. اور جب منصرف جو ہیں وہ الگ کرنے اور غیر منصرف کی ریزن بتانی ہوگی آپ کو. یعنی کون سا والا رول ہے؟ مثلا احمدو لکھا ہوا ہے تو یہ اس کی ریزن کیا ہے، افعلو کا وزن ہے. اصدقاء ہوا ہے تو اس کا وزن افعلا ہوا ہے، اس کے اوپر ایک پیش آئے گا. اگر آپ ان کو پڑھیں گے بھی نا تو اس کے اوپر آپ کو ایک پیش لگانا پڑے گا، کیونکہ یہ افعلاء کے وزن پہ. منادیلو پہ بھی ایک پیش لگانا پڑے گا. اقلام ان پہ نہیں لگا سکتے. الف کے بعد ایک لیٹر آ رہا ہے، پیچھے 3 لیٹر ہیں بٹ وہ ڈیفرنٹ ہیں، تو یہ اس کے اوپر تنوین ہے. کتبن، اس میں بھی آپ دیکھ لیں کسی وزن پہ نہیں آ رہا. مساجدو مفاعلو کے وزن پہ آ رہا ہے، ایک پیش لگائیں. حمزہ تو مردوں کے نام ہے. عباس عربی نام ہے، اس پہ تنوین آئے گی. فاطمہ تو عربی نام، اس میں کوئی ریزن نہیں ہے. محمد میں کوئی ریزن نہیں، عربی نام ہے، بس لگانے ہیں تنوین. عرب لگاتے ہیں، ہم نے بھی لگانے. لیکن گولتا آ جائے گی یا احمدو اس کے وزن پہ. اب حامد دیکھیں تو اس کے آپ تنوین لگاتے ہیں، خالدون، حامدون. تو یہ کسی وجہ سے احمدو افعلو کے وزن پہ آ رہا ہے اور یہ نان عربک نیم ہے، اس لیے ہم ان کو ایک پیش دیں گے. مکہ تو، مکہ جو ہے یہ بھی نان عربک نیم ہے، مکہ نان عربک نیم ہے. زینبو یہ عورتوں کا نام ہے، اس کی ریزن بتانی.
कसलानु तो अलिफ इब्राहिमू जो है वो किसी वजन पे नहीं आ रहा, लेकिन वो नॉन अरेबिक नेम हाँ नॉन अरेबिक नेम है, जैसे आपका बैरम था, जैसे एडवर्ड था, वो सारे ठीक है ना। अब आपने इनको 2 खाने बनाने हैं, एक में मुनसरिफ लिखने हैं, उनके ऊपर तनवीन डालनी है और उनकी तीनों हालतें लिखनी है। तीनों लिखें ना लिखें, लेकिन उसको कम से कम बता दें, डिक्लेयर कर दें कि ये आपका मुनसरिफ है। और डिप्टोट वाले खाने में सारे वो लिखें जिनमें एक पेश आती है, उसकी रीजन आपने जरूर देनी है। और ये होमवर्क करके अगर आप लोग भेज सकें तो इंशाल्लाह मुझे खुशी होगी। तो इसके बाद आपका एक जो है ना लेसन शायद और है, ये देखो, ये फंजान है, इसकी जमा जो बनती है फनाजी। हाँ ये मैं आपको पढ़ा दूंगी, ये सारे उनके बता रहे हैं ना प्रॉपर नाउन अलिफ नून, ये प्रॉपर नाउन्स होते हैं, अलम होते हैं, ये अलिफ नून पे खत्म होने वाले हैं, एक पेश लेंगे। और ये एडजेक्टिव है, कसलानु मलानु। और अहमदु अनवरु ये डिप्टोट क्यों है, क्योंकि ये अफलू के वजन पे है, पैटर्न ऑफ अफलू है। असवदु अहमरु ये भी अफलू के, ये कलर्स के नेम है। जो भी अफलू के वजन पे आएगा ना, चाहे वो कलर है चाहे वो कुछ भी है, वो आपने डिप्टोट ही करना है। फिर आपका ये क्या है, ये नॉन अरेबिक नेम है, ये देखिए लिखी रीजन यहाँ पे। आप कहते हैं ग्रामर के नहीं, ये देखिए नॉन अरेबिक लिखा हुआ है, प्रॉपर नाउन्स। द फॉलोइंग पैटर्न्स आर ऑफ ब्रोकन फ्री, ये चारों जो है ना ये आपके मैंने बताए हैं। इसका वजन क्या है, अफइलाउ, इसका फुअलाउ, ये वाले जो हैं, और ये मफाइलु और मफाइलु। हाँ तो अभी अतिब्बाउ होता है, तबीब उनकी जमा अतिब्बाउ होती है। तो इसमें ये असल में क्या होता है, ये होता है अतबीबाउ, 2 बा आ रहे हैं ना इसमें, देखें तशदीद के नीचे 2 बा हैं, ऊपर वाला कोई दो लफ्ज इकट्ठे नहीं आ रहे थे, कोई तशदीद नहीं आ रही थी। इसमें चूंकि तशदीद आ गई है ना, तो उसकी वजह से ये जो आपका अतबीबाउ है या इलाऊ के वजन पे है, असल ये है, असल ये है अतबीबाउ। लेकिन आसानी के लिए वो अरब लोग क्या करते हैं, बा को बा के साथ मर्ज करके तशदीद डाल देते हैं, तो अतिब्बाउ हो जाता है। बट ये मुश्किल था ना पढ़ना, अतबीबाउ, उन्होंने बा और बा को मर्ज कर दिया, आपस में तशदीद दे के अतिब्बाउ बना दिया। तो बस इतनी सी बात है, बाकी ये वर्ड्स हैं, वोकैबुलरी है ये आपकी। अच्छा मैं देखना चाह रही थी कि आपकी बुक खत्म हो रही है, अभी एक लेसन है 13, एक वीक आपका इस बुक पे और लगेगा। सही 13 लेसन है इस बुक में, मुझे याद है बुक 2 में 13 लेसन है, और फिर बुक आपकी 3 शुरू होगी। एक्चुअली आपने 23 लेसन पढ़ लिए हैं, 13 ये है और 10 बुक 1 के थे ना, तो ये टोटल मिला के 23 लेसन बनते हैं आपके। 23 लेसन होते, तभी 1 वीक आपका और लगेगा और फिर ये बुक आपकी खत्म हो जाएगी। कुछ ना कुछ आइडिया आपको हो गया मुनसरिफ का। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और ये एडवांस लेवल है। लेकिन नहीं, मैं ये आपने जो अभी बता दिया है ना, उससे मुझे फायदा हो जाएगा, क्योंकि अब हम उसको रिवाइज कर लेंगे। थोड़ा आपने एक्सप्लेन कर दिया है ना। हाँ बहुत एक्सप्लेन किया है मैंने, आज तो मुझे गला भी दुख रहा है, पता नहीं क्यों, अल्लाह खैर करे ना। बोलने मुझे प्रॉब्लम हो रही थी, शुरू में नहीं थी, जब मैं आई थी नहीं थी, पता नहीं एकदम से क्या हुआ। एसी भी चल रहे होते हैं ना घरों में, कुछ भी हो रहा होता है। चलिए ठीक है, इंशाल्लाह बंद करते हैं, तो गर्मी हो जाती है, चलाते हैं तो। ये तो वाकई आजकल यहाँ पे भी बहुत गर्मी है, एसी चलाते हैं फिर बंद करते हैं। मुझे भी ये होता है ना, मुझे हीटर अच्छा लगता है ना एसी, तो थोड़ा बंद बंद करके चलाते हैं। हाँ पता नहीं वो उसको जब हम करते हैं ना कि थोड़ा सा नंबर उसका बढ़ा दें, तो वो बंद ही हो जाता है ना, फिर गर्मी हो जाती है। गर्मी हो जाती है जी। तो मेरा एसी तो नया है ना, तो बहुत ठंडा करता है, बहुत ठंडा करता है। अच्छा और हालांकि 3 फ्लोर है माशाल्लाह मेरे, लेकिन वो जो है ना ऊपर टॉप फ्लोर पे भी वो ठंड इतनी आ रही होती है, बेसमेंट तो बिल्कुल वो बहुत ही तो ठंडी होती है ना, वो वहीं से तो एयर ऊपर आ रही होती है, वो ज्यादा जो कोल्ड एयर होती है वो नीचे रहती है। और जो अभी वहां पे वेदर चेंज होना शुरू नहीं हुआ वैसे? नहीं अभी तो नहीं, अभी डेज जो है ना, जैसे मगरिब की अजान अब हाफ एन आवर अर्ली हो गई है। अच्छा हाँ, तो यहाँ पे भी थोड़ा टाइम चेंज हुआ। हाँ तो बस मेरा टाइम हो गया था, मेरी अजान हो चुकी है।
چلیے ٹھیک ہے دعا کر لیتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ ضرور اس کو کیجیے گا ایک دفعہ ریوائز. ٹھیک ہے ایک دفعہ تو مسٹ ہے آپ کا ریکارڈنگ سننا, اس میں آپ کو بالکل کوئی چھوٹ نہیں ہے. جی انشاءاللہ. ہم آپ کو ہوم ورک کر کے دیں گے. No, 30. چلیں جی اینڈ